बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा करे और हमें आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। आज के प्रोग्राम का आगाज़ कर लेते हैं। वीकेंड है और फिर मौसम भी खुशगवार है। कल भी हमने देखा कि सारा दिन बारिश हुई, लेकिन उस बारिश के असरात जो थे वो कल भी आपको दिखाए। आज भी हम उस पर डिस्कशन तो ज़रूर करेंगे क्योंकि हालात ही ऐसे थे कि बहुत जगहों पर बारिश की वजह से नाखुशगवार वाक़यात भी हुए। नकासियाब के इंतज़ाम जो थे वो आप सभी ने देख लिए कि कल क्या थे, और अभी तक बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहां से नकासी मुमकिन नहीं बनाई जा सकी। तो दावे एक जगह, हकीकत आपको दिखाएंगे भी और बताएंगे भी, साथ ही साथ शहर की दीगर खबरें भी डिस्कस करेंगे और मौसम की सूरत हाल भी आपको बताएंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं मौसम की सूरत हाल। जुनेद हमारे साथ मौजूद हैं। जुनेद, बताइए वेदर अपडेट्स क्या हैं, बारिश के इम्कानात हैं आज? जी, लाहौर शहर के मौसम की अगर बात की जाए तो आज महकमा मौसमियात ने मौसम जो है वो जुज़वी तौर पर अबरआलूद रहने का इम्कान ज़ाहिर किया है और आज दोपहर के वक्त के बाद शहर के मुख्तलिफ मकामात पर जो है वो बारिश होने का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। और आज दर्जा हरारत में भी मामूली कमी देखी गई है। और आज अगर बात की जाए दर्जा हरारत की तो आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत जो है वो 32 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है, जबकि सुबह के वक्त कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 25 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। और आज दिन भर बादल और सूरज की आंख मचोली का सिलसिला भी जारी रहेगा। अगर हवाओं की बात की जाए तो आज हवाएं 10 से 15 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलती रहेंगी। अगर हवा में नमी के तनासब की बात की जाए तो सुबह के वक्त हवा में नमी का तनासब 86% रिकॉर्ड किया गया है, जबकि शाम के वक्त हवा में नमी का तनासब जो है वो 72% तक जाने का इम्कान है। और महकमा मौसमियात ने आइंदा 2 रोज़ तक जो है वो शहर का मौसम जुज़वी तौर पर अबरआलूद रहने का इम्कान जो है वो जाहिर किया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। जुनेद हमारे साथ मौजूद थे, मौसम की सूरत हाल बता रहे थे। टॉप स्टोरीज शामिल कर लेते हैं। पहली खबर हमारे पास क्या है जी? बारिश ने हुकूमती दावे धो डाले, घरों और मार्केटों में पानी दाखिल हो गया। डेंगू का एक कंफर्म मरीज सामने आ गया, तादाद 50 हो गई। 24 घंटों में 639 मुश्तबा केस। सर्जरी के लिए कोरोना की शर्त मरीजों के लिए दर्द सर बन गई, टीचिंग अस्पतालों में सहूलत नापैद। शाल मार्केट में खरीदारों को मुश्किलात, जदीद गाड़ियां नाकाम, बस तांगे ही चलते रहे। जी तो नाज़रीन, ये है हमारी आज की टॉप स्टोरीज, डिटेल में डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे सीनियर रिपोर्टर कज़ाफ़ी भट्ट साहब मौजूद हैं, उन्हें खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? अल्लाह का शुक्र। भट्ट साहब, आप कल बारिश खासी एंजॉय करते रहे हैं, लोग परेशान रहे हैं और आप बारिश एंजॉय कर रहे थे, किस तरह एंजॉय कर रहे थे? देखें, बारिश एंजॉय करने वाली चीज है, एंजॉय करना चाहिए। कल मैं बड़े लंबे अरसे बाद यानी कि गहरे पानी के अंदर उतरा हूँ, गहरे पानी के अंदर। मेरा दिल कर रहा था मैं माइक पर चुक के सूटा और मैं भी जनाब बचपन दी यादा ताज़ा करा, विच डुबकियां लावा, दौड़ा, दूजे ने छिट्टा उड़ाओ, छीटे उड़ाऊं। फिर मैंने कहा नहीं, चूंकि माइक पकड़ा हुआ था, लोग कहेंगे यार देखो यार। लेकिन बड़े अरसे के बाद बड़ा मजा आया उस पानी के अंदर उतरने पे। अगरचे पानी गंदा था, जो भी था, लेकिन देखिए बचपन में भी हम जब बारिश का पानी खड़ा हो जाता था तो फिर ऐसे ही इस पानी के अंदर हम भागते भूगते थे। कोई यानी कि जो हमारी एज के लोग हैं, कोई ये नहीं कह सकता कि हम बारिश के पानी के अंदर भागे नहीं हैं, लेकिन उस वक्त फर्क ये होता था कि पानी निकल जाता था फटाफट। बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा। फर्क ये था कि पानी निकल जाता था, लोगों के अंदर भी तमीज थी कि अगर कोई पैदल पानी के अंदर जा रहा है तो किस तरह एहतियात से जाए। एग्जैक्टली, उसके ऊपर छींटे उड़ाता हुआ कोई नहीं गुजर के जाता। बिल्कुल ऐसे ही है। खैर, वो हम डिस्कस करेंगे। भट्ट साहब ने कल किस तरह से बारिश एंजॉय की, वो एक्सपीरियंस तो भट्ट साहब ने थोड़ा बहुत शेयर कर दिया। लेकिन पहली खबर की तरफ हम चलते हैं। बारिश ने हुकूमती दावे धो डाले, घरों मार्केटों में पानी दाखिल, सड़कें नालों में तब्दील, 4 शहरी कल जाम बहक भी हुए हैं। बट सब क्या कहेंगे? हुकूमती दावे हमेशा हम देखते हैं, और कल भी एमडी वासा साहब ने ये कहा कि 2 घंटे के अंदर अंदर जैसी बारिश रुकती है या अगर बारिश मुसलसल होती रहती है तब भी कोशिश ये की जा रही है, हमारी मशीनरी एक्टिव है। मुख्तलिफ शाहराहों पर हमारे रिपोर्टर्स ने भी बताया कि यहाँ पर मौजूद हैं वासा की मशीनें भी, वासा का अमला भी, और नकासियाब में जो है मसरूफ है, लेकिन टाइमली मुमकिन नहीं हुआ। क्या समझते हैं इसकी वजह क्या है? देखिए,
जितनी बारिश होती है सिर्फ लाहौर नहीं, अगर मैं आते ही साथ ही आज आपने हुकूमत के ऊपर, मैं इतने दिनों बाद आई हूँ तो आपने आंदे ही आज जड़ा है ना फिर। बट साहब आप तो कल मैदान अमल में मौजूद थे, आपको तो गुस्सा निकालना चाहिए, आपको तो मौका दे दिया। मैं अब गुस्से में नहीं आता हूँ हुकूमत के खिलाफ, सही आपको बात बताऊँ, मुझे सर आप हुकूमत को एक साइड पे रखें, ये इंतजामिया जो प्लानिंग्स करती है ना, मुझे वो प्लानिंग बता दे किधर है। जो इजलास पे इजलास होते हैं जिसमें कहा जाता है कि मॉनसून की तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं, आपका LWMC का अमला भी मौजूद था, आपके वासा भी, आपकी मखदूश इमारतों के जितने भी जिन्होंने नोटिस लेना है वो भी बीच में बैठे हैं, होता तो सब कुछ वही है, इमारतें भी गिरी हैं, करंट लगने से लोग भी जाम बहक हुए हैं, इसके साथ साथ आपने देखा लोगों के घरों में भी पानी गया है, लोगों के कारोबार भी मुतासर हुए हैं। तो ये कौन सी मीटिंग्स हैं? देखिए पहली चीज़ तो ये है कि इसके ऊपर जितने भी आप इंतज़ामात कर ले वो कम है, और अभी भी पानी जितनी देर में निकल जाता है, मैं आपको बताऊं ये इस हुकूमत का क्रेडिट नहीं है, ये पिछली हुकूमत का क्रेडिट है कि लक्ष्मी चौक के अंदर से जितनी तेज़ी के साथ पानी निकल जाता है, या लॉरेंस रोड के ऊपर से जिस तेज़ी के साथ पानी निकल जाता है, ये इस हुकूमत का क्रेडिट नहीं है। आपने कहा हुकूमत की बात, मैं आपको बताऊँ मुझे हुकूमत पर तरस आता है, मैं इसलिए अब मज़ीद कमेंट नहीं करता हूँ। देखिए कल हम खुद शहर के अंदर रहे, जहाँ पे भाटी चौक की मैं बात करूंगा, भाटी चौक के अंदर सिर्फ एक मौजूद था पानी निकालने वाला, वो ब्राउजर कहती हैं जो भी उसको शक्कर मशीन है जी, शक्कर मशीन एग्जैक्टली, एक मौजूद थी। और आप बिलीव करें कि वहाँ पे इतना गहरा पानी था कि अगर मैं उस पानी के अंदर जाता तो मेरे यहाँ तक वो पानी था, यहाँ तक पानी था, मैं सिर्फ गया हूँ तो यहाँ से मैं, क्योंकि मुझे रिपोर्ट भी करना था। बिल्कुल आप मुझे वासा अहलकार भी मौजूद थे, 2 वासा अहलकार, मैं आंखों देखा हाल बयान कर रहा हूं, जो उस गाड़ी के पास खड़े, उसके बाद एक गायब हो गया, बाकी आके सारे साइड के ऊपर बैठ के। बाकी शहर के अंदर भी यही सूरत हाल थी। जब जो ऊपर वाले सरबराह हैं वो खुद आराम से बैठे रहेंगे तो फिर ऐसा ही होगा। हमारे सीएम साहब भी कल निकले, सीएम साहब की स्टेटमेंट भी आ गई है कि पिछली हुकूमत की निस्बत उनके इंतजामात बेहतरीन हैं। बड़े जबरदस्त है जी, बड़े वाकई वो सही कहते हैं। जब वो शहबाज शरीफ साहब लॉन्ग बूट पहन के वो पानी में उतर जाते थे तो आपको पता है फिर कैसी हलचल मचती थी, ऐसी की तैसी फिर जाती थी। अब ये निकलते ही अपनी गाड़ी में बैठ के निकलते, ना सिर्फ ये निकलते बल्कि एक आध मिनिस्टर कल शहर से बाहर भी निकला हुआ था देखने के लिए, यानी कि वो निकले तो जुर्म, ये निकले तो सवाब। बिल्कुल सही कह, ठीक है ना। लेकिन उसके तरीकाकार में फर्क था कि जब वो खुद मैदान में पानी के अंदर उतर के आ जाता था तो हर बंदे को पता था मुझे सिर्फ ये बता दें, ये सियासत वाला एलिमेंट हर जगह कहां से आ जाता है? लोग मर रहे हैं, लोगों के घरों की छतें गिर रही हैं, लोगों के घरों में अमलाक तबाह होकर रह गई हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान तबाह होकर रह गया है, सड़कों पर लोग ख्वार हो रहे हैं। सीएम साहब ये कह रहे हैं कि पिछली हुकूमत से बेहतर इंतजामात हैं, हमजा शहबाज साहब ये कह रहे हैं कि शहर डूब गया है, हुकूमती मशीनरी नजर नहीं आई, ये ऑपोजिशन पर यहाँ से वार, वहां से हुकूमत पे वार, लोगों को इसका क्या फायदा है? चले शुक्र करें हमजा शहबाज साहब को भी ख्याल आ गया कि उन्होंने भी कोई 2-4 जुमले कहने हैं। देखिए जहां तक घरों की छतें गिरने का ताल्लुक है, इसके अंदर हुकूमत जिम्मेदार नहीं है। अब जिस घर की छत ही कमजोर है और वो अपनी छत की तरफ तवज्जो नहीं दे रहा, मखदूश इमारतें हमेशा मेंशन की जाती है ना तो उनको कोई ऑल्टरनेट दिया जाता है। मेरी बात सुने, मखदूश इमारतों वालों को कितनी दफा कहा गया, मैं हुकूमत की साइड नहीं ले रहा हूं लेकिन बता रहा हूं, बट साहब मुतबादिल फराहम करना किसकी जिम्मेदारी है? एंड टाइम पे आप कह देंगे आप घर खाली कर दें, क्या करें? एंड टाइम पे तो कोई भी नहीं कहता, एंड टाइम पे कोई भी नहीं कहता। असल में माजरत के साथ हम बहुत बेहिस हैं बहैसियत शहरी। हम कहते हैं पैसे पकड़ लें और उसके बाद बस मामला चलते रहेंगे। जो छतें गिरी हैं ना, मैं आपको बताऊं ये उस कैटेगरी की नहीं है, ये जो हम बात कर रहे हैं ना ये उस कैटेगरी की नहीं है। मुझे पता है कि मेरे घर की छत कमजोर है, यहाँ से पानी आ रहा है, सीम हो रही है, लेकिन मैं उसको ठीक नहीं करवाऊंगा। ठीक है, फाइनेंशियल हालात हो सकते हैं, मजबूरी हो सकती है, लेकिन बारिश के दौरान इसकी जिम्मेदार मैं हुकूमत को, हाँ नाकिस इंतजामात पे मैं कह रहा हूँ, मैं फिर कह रहा हूँ कि नाकिस इंतजामात हैं। जब तक इदारे का सरबराह, हुकूमत का सरबराह खुद फील्ड के अंदर नहीं जाएगा, सरों के ऊपर नहीं खड़ा होगा, सर ये काम नहीं करने वाले। करंट लगने के वाकयात हुए हैं जिसमें 4 अफराद जाम बहक हुए हैं, इमाम मस्जिद, नन्ही महक यतीम खाना में 10 साला बच्चा, सोडीवाल में 42 साला माजिद करंट की जद में आ गए। सर इसका भी जिम्मेदार हुकूमत को नहीं करार दिया जा सकता। बट सर मेरी बात सुनिए, अब ये जो लेस्को की जानिब से बेहंगम तारे हैं, नंगी तारे हैं,
اس کا ٹائملی ایکشن لینا, علاقہ مکین مینشن بھی کر دیں, کوئی نہیں پوچھتا. یہ ادارے صرف اور صرف انتظار کرتے رہتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ کچھ ایسا ہو تو ان کی دوڑیں لگ جائیں. یہ بالکل آپ درست کہہ رہی ہیں, اس میں کوئی دو رائے ہے ہی نہیں کہ بے ہنگم تاریں پورے شہر کے اندر بکھری پڑی ہیں. اچھا شہر تو میں اندرون شہر نہیں جاتا, وہاں پہ تو اللہ معاف کرے کچھ سمجھ ہی کچھ نہیں ہے, پاسبل ہی نہیں ہے. وہاں تو بیلکنیز میں آپ دیکھیں بالکل تاریں اوپر سے گزر رہی ہیں. میں مین شہر کی سٹریم کی بات کرتا ہوں کہ وہاں پہ بے ہنگم تاریں ہیں, لیکن نظر سب کو آتی ہیں, کرنا نہیں ہے ہم نے. ایشو یہ ہے کہ ہم نے کرنا نہیں ہے, ہم نے صرف بجلی کے بل بڑھانے ہیں, چارجز بڑھانے ہیں, بس اس کے علاوہ اور ہم نے نہیں کرنا. جب تک میں آپ کو بتاؤں ہمارے ایشو یہ ہے انا کہ ہمارے پالیسی ساز ادارے جو ان سے وہ صرف پالیسی بناتے ہیں, اس کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کرواتے ہیں. اداروں کے اندر چیک اینڈ بیلنس ہے ہی نہیں. آپ کوئی ایک ادارہ اٹھا کے دیکھ لے, اس کے رولز ریگولیشن سزا و جزا سب کچھ ہوگا, لیکن امپلیمنٹیشن نہیں کرے گا. بٹ سب ایک دوسرے کو سارے بچانے میں لگے رہتے ہیں. ایگزیکٹلی, امپلیمنٹیشن کیوں نہیں ہے؟ اگر آپ کو یاد ہو, میں پرانا ایک گڑا اکھیڑنے لگا ہوں, پرانا گڑا. جب ہم جیل روڈ آفس تھے, میں نے 2-3 دفعہ ہم نے ڈسکس, آپ کو یاد ہے جی او آر کے اندر بجلی کی چوری پکڑی گئی تھی؟ بالکل ٹھیک ہے. اس وقت کہا گیا کہ اس کے ذمہ داروں کو سامنے لے کے, کتنا عرصہ گزر گیا, میرا خیال ہے 2-3 سال تو گزر گئے ہیں میرا خیال ہے. کیا ذمہ دار سامنے آئے ہیں؟ دیکھیں کیوں امپلیمنٹ نہیں ہوگا؟ امپلیمنٹ اس لیے نہیں ہوگا جس نے امپلیمنٹ کروانا ہے وہ ملا ہوا ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے. یعنی کہ پولیس اور چور اکٹھے ہیں, جس نے سزا دینی ہے اور جس نے جرم کیا جہاں سزا جزا کا کوئی نظام ہی نہیں ہوگا, سب کو جو ہے وہ برابر کر دیا جائے گا, پھر جس کا جو دل کرتا ہے وہ کرتا ہے, اور اس کا نتیجہ یہ طاقت کا قانون ہے, جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا یہ قانون ہے. مجھے نا بار بار ایم ڈی واسط صاحب کی سٹیٹمنٹ یاد آتی ہے کہ آپ 2 گھنٹے بعد باہر جائیں گی. جب میں ان کو کہتی ہوں کہ جب میں صبح آ رہی تھی تو ہر جگہ اس طرح سے پانی جمع تھا, فلاں جگہ پہ پانی تھا, فلاں جگہ پہ, وہ کہتی 2 گھنٹے بعد جب آپ واپس جائیں گے تو آپ پانی ڈھونڈیں گے. اب کل آپ کا جو بیپر تھا وہ ہم نے دیکھا, ایز لائف دیکھا, اس میں دیکھا کہ پانی آپ کہہ رہے ہیں ڈھونڈے نہیں ملے گا. پھر عثمان علیم کا ہم نے دیکھا ایز لائف, وہاں پر جو حالات, مجھے تو افسوس ہو رہا تھا کہ یہ واقعی شہر کا منظر ہے. یہ ایم ڈی واسطہ صاحب کہتے ہیں میں خود فیلڈ میں ہوں, اس کے ساتھ ساتھ سارے اہلکار فیلڈ میں موجود ہیں. تو یہ جب مشینری متحرک ہو تب بٹ صاحب یہ حالات ہوتے ہیں. مجھے صرف یہ بتا دیں. خیر مجھے ویسے یہ بھی لگ رہا ہے عثمان بھی بچپن کی یادیں تازہ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. نہیں, عثمان نے ویسے نہیں کی ہوگی, لیکن آپ یہ دیکھیں نا کہ عثمان جس جگہ پہ موجود ہے, یہ گلیاں چھوٹی چھوٹی گلیاں محلے ہیں, یہاں پہ پانی ہے. اچھا ہم سارا فوکس کر لیتے ہیں مین سڑکوں کے اوپر کہ وہاں پہ پانی نہ کھڑا ہو, اور مینشن بھی وہ یہی کرتے ہیں, لانس روڈ میں پانی نہیں ہے, لکشمی میں پانی نہیں ہے, تو باقی شہر میں لوگوں نے جانا نہیں کہیں کیا؟ ایگزیکٹلی, یہ اصل مسئلہ یہی ہے کہ ہم نے فوکس کیا ہوتا ہے مین سڑکوں کو, ہم گلی محلوں کی طرف جاتے نہیں. اچھا گلی محلوں کے اندر جن واسع اہلکاروں کی ڈیوٹی ہوتی ہے, آپ بلیو کریں میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ مجھے کسی جگہ پہ کوئی واسع اہلکار گلی محلے کے اندر, کوئی ایک آدھ ہوگا جس کو کوئی دبکا مار کے کوئی محلے والا لے آیا گا, اوے آئے اب پانی کھلوتا ہی, کھول گٹر پانی کٹنا ہے, یا نالیاں چمار. ایمانداری والی بات ہے, میں نے جب بھی دیکھا نا ایسے ہی دیکھا ہے, اس طرف فوکس ہی نہیں کرتے. لیکن چلے اس پہ سب اچھا کہ رپورٹ تو دے دیتے ہیں. اب یہ چیزیں جو ہم دکھاتے ہیں کیمرے کی آنکھ سے یہ چھپ نہیں سکتی ہیں, اور نہ ہم چھپا سکتے ہیں, کیونکہ یہ ہیں عام لوگوں کے مسائل جن سے ان کو دوچار ہونا پڑتا ہے. اور دعووں کی حقیقت یہ ہوتی ہے کہ لوگ خوار بھی ہوتے ہیں, لوگ پریشان بھی ہوتے ہیں, لوگ زندگی کی بازی بھی ہار جاتے ہیں. لیکن آئی ڈونٹ نو کہ کس طرح یہ دعوے جو ہیں اس طرح سے کر دیے جاتے ہیں کہ تسلی عوام کو دی جاتی ہے کہ ہم بھی متحرک ہیں, مشینری بھی متحرک ہے, تو پھر کام کہاں ہو رہا ہے یہ سمجھ سے باہر ہے. ناظرین بریک لیں گے, بریک کے بعد آپ کو جوائن کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے اور اگلی خبر کی طرف جائیں گے. اگلی خبر ہمارے پاس ہے, کل افسوسناک واقعہ پیش آیا, چبرجی پر نجی بینک میں خوفناک دھماکہ ہوا, عمارت ملبے تلے دب گئی, اور افسوسناک واقعے میں ایک شخص زندگی کی بازی بھی ہار گیا, 21 افراد زخمی ہوئے. اب یہ وہ چیزیں ہیں بٹ صاحب کہ ان کو سڈن کہا جا سکتا ہے, لیکن ہمارے ہاں کوئی سچ انتظامات بھی ایسے نہیں ہوتے. یہ سڈن نہیں ہے, ایسے واقعات کو ہم سڈن نہیں کہہ سکتے. آپ یہ دیکھیں کہ 2 چیزیں ہیں اس کے اندر. گیس پائپ لائن پھٹی, جو سوئی ناردرن والے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بینک کے اندر گیس کا کنیکشن ہی نہیں تھا,
पाइप लाइन कैसे फटी? अच्छा, स्टोरी के अंदर मौजूद है, जो स्टोरी के अंदर दिया गया है कि गैस पाइपलाइन फटी, पुलिस कह रही है, लेकिन सुई नॉर्दर्न जो है वो कह रहा है कि बैंक के अंदर सुई गैस का कनेक्शन ही कोई नहीं था। तो इसका क्या मतलब हुआ? अगर कनेक्शन नहीं था तो फिर ये पाइपलाइन किधर से आ गई? और अगर गैस थी, गैस पाइपलाइन थी तो फिर सुई नॉर्दर्न ने इससे क्यों इनकार कर रहा है? सुई नॉर्दर्न क्यों इनकार कर रहा है? यानी कि आप देखें, इदारे जिम्मेदारी कोई लेने के लिए तैयार नहीं हो रहा। वो कह रहा है उसकी जिम्मेदारी, वो कह रहा है मेरा एरिया नहीं गा, वो कहता है मेरा एरिया नहीं गा। अब वो बेचारा जो वहां पे डेड बॉडी पड़ी हुई है, अब वो तो बेचारी फुटबॉल बन गई, ना उसने ऑन करना है ना उसने ऑन करना है। अब जो भी चीज है पहले तो इसको देखने की जरूरत है। मेरा ख्याल है कि ये सिलेंडर होगा, फिर मैं तो फिर यही कहूंगा जी ये कोई गैस सिलेंडर होगा। लेकिन पूरी इमारत जमीन बोस होगी, पूरी इमारत। और आप ये देखें बारूदी मवाद भी कोई नहीं मिला। पहले ये था कि शायद कोई, क्योंकि वो कुछ थोड़ा सा सेंसिटिव एरिया है, बहुत कम लोगों को पता होगा, लेकिन वो थोड़ा सा कुछ सेंसिटिव एरिया है। हमारे ज़हन में भी यही था कि शायद ये कोई इस तरह का ना हो, लेकिन इसके अंदर इदारों की नाकामी है कि हम तायन ही नहीं कर पा रहे हैं कि ये धमाका हुआ किस तरीके। और बट साहब, तायुन करना ना करना एक बात है, हमारे पास ये बड़ा अच्छा हल है कि एक दूसरे पे डाल दें, बात वक्त गुजर गया, बात गई और फिर आगे कुछ नहीं होगा। लेकिन इंतहाई अफसोसनाक वाकया। और सेकेंडली, अगर आपने इस तरह के वाकयात को रोकना है तो फिर आपको एक्चुअली तायुन करना पड़ेगा कौन जिम्मेदार है, ताकि लोग आगे के लिए मोहतात हो जाए ना। एग्जैक्टली। देखिए, अगर पाइपलाइन थी, गैस पाइपलाइन थी वहां पे और वो फटी, तो फिर ये कहां पर जा रही थी? किसी होटल की थी, वहां पे एक होटल भी है। अगर होटल की थी तो उसके अंदर लीकेज डेफिनेटली होगी। फिर ये तफ्तीश तहकीक करना बनता है कि अगर ये गैस पाइपलाइन थी और ये फटी, लीकेज थी, तो इंतजामिया को क्यों नहीं पता था? इंतजामिया को डेफिनेटली पता होना चाहिए। सर, यहाँ इंतजामिया को पता हो, आप शिकायतें करा के थक जाएं, कौन सुनता है किसी कंज्यूमर की? 10 दफा जाएं तो फिर एक दफा आके कोई टीम चेक करती है। खैर, अगली खबर की तरफ जाएंगे। अगली खबर हमारे पास है, डेंगू का एक कंफर्म मरीज सामने आ गया है। तादाद 50 हो गई है। 24 घंटे में 639 मुश्तबा केसेस भी सामने आए। बारिशों का बट साहब सीजन है, अब खतरा बढ़ता चला जा रहा है, लेकिन हमारे एक बार फिर से इंतजामात वैसे नहीं है। क्या कहेंगे? देखिए, हमने सारा फोकस, मैं फोकस ही कहूंगा, मैं नहीं कहूंगा, हमने कोरोना के ऊपर। सर, अब तो कोरोना वाला फोकस भी बहाना खत्म हो गया है, जाने दें, आप तो ना के, मतलब अब उस तरह से कहां फोकस किया जा रहा है बट साहब? देखिए, बात यह है कि लोगों को पिछली हुकूमत बहुत ज्यादा जो है वो बता चुकी है, इन्फॉर्म कर कि इसको किस तरीके से मैंने एंड करना था, तुसी हुणी मैनू उस लैन ते लैंदा है। मैं सिंपल ही कोई गल कहूँगा, लंबा ना खिंचो। गवर्नमेंट का ये नारा है, 2 नारे हैं, एक प्राइम मिनिस्टर साहब का, दूसरा नारा ये है, जागदे रहना साडे ते ना रहना। नहीं बट साहब, तसल्लियां तो देते रहते हैं, कहते रहते हैं काम हो रहा है। मैं सिंपल, मैंने वर्ड में क्लोज कर दिया सर। गवर्नमेंट के मुझे सिर्फ ये बता दें, जबरदस्त तरीके से हमारी जो साबिका गवर्नमेंट थी, उन्होंने डेंगू पे काबू पाया। वो सारा डेटा, वो सारी प्लानिंग बट साहब मौजूद नहीं होगी, उसको दोबारा से इंप्लीमेंट नहीं किया जा सकता। कोई अच्छी चीज है उसको इंप्लीमेंट करके आपने लोगों की जिंदगियां बचानी है। देखिए, अभी तक बहुत मुश्किल है ना, अभी तक टीमें ही मूव नहीं हुई कि वो जाके चेकिंग करें। सिर्फ क्या हो रहा है, जो मुझे शहर के अंदर नजर आया कि आपने बड़े बड़े बैनर्स, होर्डिंग बोर्ड्स जो है वो मेन सड़कों पे लगाने शुरू कर दिए हैं कि कोरोना को यूं कर दिया तो डेंगू को हमने यूं कर देना है, डेंगू से बचना है तो यूं कर दें। अच्छा, पिछली हुकूमत जब इस तरह के करती थी तो हम कहते थे कि फजूल खर्ची है, बिल्कुल हमारा नारा ये होता था। अब हमने खुद ये काम स्टार्ट कर दिया। तो देखें, जब तक टीमें मूव नहीं होंगी उन एरियाज को जहां पे डेंगू लार्वा, टीमें पिछले दिनों मूव हुई भी हैं, लेकिन वो उस तरीके से हमें मुतहरिक नजर नहीं आई जिस तरह के साबका हुकूमत के दौर के अंदर थी कि रोजाना की बुनियाद पर उन इलाकों की, उन एरियाज के अंदर जाके चेकिंग की जा रही है कि जहां से डेंगू लार्वा जो है वो ज्यादा तादाद में बरामद होता रहा है। हमें अभी तक कोई ऐसी सिचुएशन नजर नहीं आ रही। बट साहब, फाइन्स किए जाते थे, घरों के बाहर स्टिकर लगा दिए जाते थे, मतलब लोगों को बताया जाता था कि एक खौफ था ना लोगों में, वाटर कूलर में पानी जमा नहीं होने दे रहे, बारिश हो रही है तो लोग पानी नहीं जमा होने दे रहे। ये वो चीजें थी कि बार बार लोगों को बताया जा रहा था कि आपको फाइन्स भी किए जाएंगे, जेल भी भेजा जाएगा। कम से कम कोशिश तो होती नजर आ रही थी।
تھی, یہاں پر ایک مسئلہ ٹلتا نہیں ہے, دوسرا سامنے آ جاتا ہے. اچھا مجھے یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ڈینگی کا خطرہ تو برقرار ہے, مریض سامنے آ رہے ہیں, نہ تو پلاننگ ویسی ہے, کرونا کو لے کے ہم اتنے ایزی ہو کے بیٹھ گئے ہیں, حکومت بھی اور عام عوام بھی. اگر میں لوگوں کی بات نہ کروں تو یہ تو بالکل غلط ہوگا, لوگ بھی سمجھ رہے ہیں کہ کچھ ہے ہی نہیں. اب یہ جو 24 کیس نئے سامنے آئے ہیں, ایک مریض جاں بحق ہوا ہے, اس کو ہم کیا سمجھیں کہ اب بہت سارے لوگوں کا تو یہ مائنڈ بن چکا ہے, نہ حکومت ٹیسٹ اس طرح سے کر رہی ہے اور لوگ کہہ رہے ہیں کرونا ہے ہی نہیں. دیکھیں کل زاہد صاحب سے رات کو اسی ٹاپک کے اوپر بات ہو رہی تھی اور انہوں نے کہا کہ آئندہ آنے والے جو 2-3 دن ہے اس کے اندر ساری سچویشن واضح ہو جائے گی. میں تو پہلے دن سے کہہ رہا تھا کہ یہ جو دوسرا فیز آئے گا یہ زیادہ خوفناک ہوگا اور یہ ہونا ہے. نہیں میں ڈرا نہیں نا, دیکھیں جو ریالٹی ہے ہم بہت ایزی ہو گئے ہیں, آپ بلیو کریں بہت ایزی ہو گئے ہیں. آپ کو باہر سڑک کے اوپر, کسی مارکیٹ کے اوپر, کسی سڑک, آپ نے ایس او پیز بنائے, آپ نے کہا جرمانہ ہوگا پبلک پلیس کے اوپر جو ماسک نہیں لگائے گا جرمانہ ہوگا. میں پورے شہر کے اندر ماسک کے بغیر پھر رہا ہوں, مجھے تو کسی نے نہیں آ کے کہا بھائی جان ماسک کیوں نہیں لایا. کسی مارکیٹ کے اندر چلے جائیں, وہاں پہ آپ کو انتظامیہ کو کوئی بندہ ہی نظر نہیں آئے گا. مارکیٹ کے اندر اسی طریقے سے خریداری ہو رہی ہے, اسی طریقے سے لوگ ایک اوپر چڑھے ہوئے ہیں, اسی طریقے کے سے پیسے پکڑے جا رہے ہیں, نہ کسی نے گلوز پہنے ہوئے ہیں, نہ کسی جگہ پہ سینیٹائزر نظر آ رہے ہیں. اور بار بار یہ چیز منشن کی جا رہی ہے کہ یہ سپریڈ کرتا ہے اور کچھ ہی سیکنڈ میں سپریڈ کر جاتا ہے. جہاں سے کرونا کا مشتبہ مریض گزر جائے گا وہاں پر کتنی دیر تک یہ رہتا ہے وائرس. مطلب اتنا آپ کے پاس مارجن کم ہے کہ آپ اگر آج خدا نہ خواستہ کہہ رہے ہیں کہ 14 کیسز ہیں, 20 کیسز ہیں, تو یہ کل دگنے بھی ہو سکتے ہیں. سر یہ بالکل ہو جائیں گے, جس طریقے سے ہم کر رہے ہیں ہو جائیں گے. مجھے سمجھ نہیں لگ رہی ہے گورنمنٹ سمارٹ لاک ڈاؤن, پھر اس کے بعد ایک آ گیا وہ مائکرو یار بٹ صاحب آپ کہہ رہے ہیں گورنمنٹ کچھ کر نہیں رہی, گورنمنٹ سمارٹ ہوتی چلی جا رہی ہے, تو پھر گورنمنٹ کچھ کر رہی ہے تو اتنی سمارٹ ہو گئی ہے نا. سمارٹ دیکھیں نا, انہوں نے ایک روٹی سے جن سے ہے وہ لوگوں کو آدھی روٹی پہ لے آئے ہیں. بچت کیسی کر رہی ہے گورنمنٹ, آپ یہ دیکھیں ٹیکنیکلی طور پہ جن سے ہے نا وہ سب کو جو ہے وہ بچت کے اوپر اس نے لگا دیا. جہاں پہ ایک روٹی کھاتے تھے وہ آدھی روٹی کھاتے ہیں رات کو. بٹ صاحب پھر ہم نے اینڈ پہ گورنمنٹ کا نام رکھ دینا ہے اسمارٹ گورنمنٹ, جس نے اتنا زبردست کام کیا, سب کو اسمارٹ کر دیا اور اسمارٹ گورنمنٹ کو یہ کام جو ہے وہ. لیکن مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ عوام تو سمارٹ ہو رہی ہے لیکن حکومت کے جو وزراء ہیں ان کی توندیں باہر آ رہی ہیں. بٹ صاحب اس سے میں کوئی کمنٹ نہیں کروں گی. بریک پہ جاتے ہیں, بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. اگلی خبر کی طرف جائیں گے اور اگلی خبر ہمارے پاس ہے جی. سرجری کے لیے کرونا کی شرط مریضوں کے لیے درد سر بن گئی ہے. ٹیچنگ ہسپتالوں میں سہولت ناپید. ٹیچنگ ہسپتالوں میں سہولت ہے کون سی, مجھے بٹ صاحب آپ ہی بتا دیں, کیونکہ آپ کا تو میں کہنے ہی لگا تھا آپ کو, آپ نے جملہ پہلے ہی بول دیا. میں پہلے کڑی سہولت ہوتے گی, میں وہی کہہ رہی ہوں, میں نے آج تک خبر ایسی نہیں. آپ وہاں سے سن لیں مشینیں خراب ہیں, ٹیسٹوں کی سہولت ناپید ہے, دوائیاں جو مفت ملتی تھی وہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اب نہیں مل رہی ہیں, لفٹیں وہاں کی خراب ہیں, بارش ہو جائے پانی وہاں پر آ جاتا ہے. تو سہولت ہے کون سی, مجھے یہ بتا دیں. سہولت ہے نا, بڑی زبردست قسم کی سہولت ہے. آپ کو ہم نے ایک گولو مولو صاحب وزیر اعلیٰ دیا ہے, دیکھیں اتنا معصوم سا سہولت ہے نا جس نے کوئی بات ہی نہیں سننی ہے. نہیں بٹ صاحب انہوں نے کہا ہے کہ ہم گنگا رام ہسپتال میں انہینس کر رہے ہیں کیپیسٹی کو, سروسز میں ہم کر رہے ہیں, میو میں کر رہے ہیں. مجھے صرف یہ بتا دیں, یہ ٹیچنگ ہسپتال شہر کے وہ ہسپتال ہیں جہاں پر بہت بڑی تعداد میں لوگ آتے ہیں, دوسرے شہروں سے لوگ آتے ہیں. اگر آپ صبح کا ٹائم چلے جائیں, جو او پی ڈی کا ٹائم ہوتا ہے, لائنیں لگی ہوتی ہیں, لمبی قطاروں میں لوگ ویٹ کر رہے ہوتے ہیں. یہاں پہ تو اب جانے کا کوئی فائدہ ہی نہیں رہ گیا. دیکھیں اگر ہم ٹیچنگ ہسپتالوں کے اندر آپ لوگوں کو سہولت دے دیں گے تو یہ جو بڑے بڑے ہاسپٹلز ہیں جہاں پہ بڑی بڑی فیسیں لیتے ہیں اور تمام ہیں, تو پھر وہاں پہ کون جائے گا. ایویں ٹیچنگ ہاسپٹل کے اندر ہم سہولتیں دے دیں, ہم ایویں. بٹ صاحب ہر کسی کی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ پرائیویٹ ہسپتالوں کے اتنے بھاری. جب بیمار ہوتا ہے بندہ پھر سب کی کیپیسٹی نکل آتی ہے. گورنمنٹ کو یہ پتہ ہے, کیا سمجھیے آپ, پرائرٹی نہیں ہے لوگوں کو. جب جان کے اوپر سوال آ جاتا, پھر جب کسی کو کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا تو لوگ تو بھاگتے ہیں. جی بالکل, لوگ پھر اپنے پیارے کی جان بچانے کے لیے سب کچھ کر گزرتے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ اقتدار کے ایوانوں کے اندر بیٹھے ہوئے جتنے بھی لوگ ہیں اور جنہوں نے آ کے ان ایوانوں کے اندر سے لاکھوں کروڑوں اربوں روپیہ کمایا ہے, آنیسٹلی
अरबों रुपया कमाया है, उन लोगों को इस चीज़ का एहसास नहीं है कि जब वो टीचिंग हॉस्पिटल के अंदर कोई जाता है 5 रुपए या 10 रुपए की पर्ची बना के वहाँ पे खड़ा होके इंतज़ार करता है कि मेरी बारी कब आएगी, और आगे बैठा हुआ डॉक्टर जो है वो गिन के 2 मिनट लगाता है और उसके बाद उसको चंडी करवा देता है। तो आप मुझे बताएं इनको किस चीज़ का, इनको नहीं एहसास। आप मुझे बताएं, अब जितने हॉस्पिटल्स इसके अंदर लिखे हुए हैं, मैं कहता हूँ मेजर सर्जरी नहीं होती होगी, मसलन मी और गंगाराम को अच्छा नहीं अंदाजा लगाएं। मैं वही कह रही हूँ कि फिर आम इंसान गरीब लोग किस अस्पताल में जाएंगे? यहाँ तो किसी अस्पताल का नाम छोड़ा ही नहीं है। म्यू हॉस्पिटल, सर्विसेज चिल्ड्रन, PIC जिना, जनरल शेख जायद, लेडी वेलिंगटन, लेडी एचिसन, कोट ख्वाजा सईद, सैयद मिठा, मतलब लोग किस अस्पताल में जाएंगे? सर मैंने कहा ना, लोग जाएंगे ना, ये मैं किसी हॉस्पिटल का बड़े बड़े का नाम नहीं लेता, ये वहां पे जाएंगे ना। आप ये देखें चिल्ड्रन हॉस्पिटल के अंदर अब भी बच्चे की सर्जरी के लिए आपको सालों का टाइम दिया जाता है। ऐसे ही है, सालों का टाइम दिया जाता है, पता नहीं वो बच्चा उस तक रहेगा या नहीं रहेगा। आप मुझे बताएं किसने सिस्टम ठीक करना है? सिस्टम ठीक करने वाले जो हैं वो खुद सिस्टम के बिगाड़ का बाइस हुकूमत जो भी आ जाए, माजरत के साथ सिर्फ और सिर्फ सब भी सियासत करते हैं। किसी की कभी भी प्रायोरिटी ये नहीं रही कि आम आवाम को, रोती धोती आवाम को, भूखी आवाम को, महंगाई आप देख लें हर तरफ हो रही है, सेहत की सहूलियात बिल्कुल नहीं है, तालीमी निज़ाम का बेड़ा गर्क हो चुका है। तो बस ये सब लोग सियासत कर रहे हैं अपने कमरों में बैठ के, अपनी अपनी कुर्सियां बचा रहे हैं। तो मैंने तो आपको कहा है कि गवर्नमेंट का नारा है, सिंपल नारा है, जागते रहना, साढ़े ते ना रहना। तो वो कह रही है आपको बार बार, आप क्यों नहीं समझ रहे? देखें फिर कह रहा हूं, सुनामी जब भी आता है, सुनामी का नाम ही तबाही है। आप ये देखें हर तरफ आपको तबाही ही तबाही नजर आएगी। हाँ, अगर आपने तबाही नहीं देखनी है, वैसे तो तबाही वहां पे भी बड़ी हो रही है, बहुत ही ज्यादा हो रही है, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस अगर आपने देखी नहीं है ना, तो आप ट्विटर पे चले जाएं, आप फेसबुक उठा के देख लें, इंस्टाग्राम पे चले जाएं, आपको गवर्नमेंट की हर चीज जो सी है ना वो ऐसे लगेगी दूध और शहद की नहरें बह रही हैं। हर मामला जो है वो नीट एंड क्लीन हो गया, किसी जगह पे करप्शन नहीं है। बट साहब फिर मैं ये आपको कहूंगी कि सिर्फ गवर्नमेंट स्मार्ट नहीं है, अब लोग भी बहुत स्मार्ट हो चुके हैं। लोग भी फिर सोशल मीडिया पर वो चीजें दिखा देते हैं जो आप कहीं नहीं देख सकते, वो हकीकतें दिखा देते हैं। इस तरह से हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हैं कि वाकई वो राइट पे भी होते हैं और वो चीजें दिखानी भी चाहिए। लो फिर ए भी सुन लवो, जानते जानते फिर ए भी सुन लवो, ए जड़ियां मौजा ही ना खत्म होने वाली जी। फिर यानी अब लोगों के ऊपर भी पाबंदी लगने वाली है। मैं आपको बता रहा हूँ, फैक्ट बता रहा हूँ। मेरी आज का दिन टाइम नोट कर ले और मेरे ये अल्फाज नोट कर लें। ये जो लोगों की मौजें लगी हुई है ना, आके टिकटॉक बना के गवर्नमेंट दे, और जड़े आके फेस ट्विटर ते आके बड़े बड़े ट्रेंड चला देते हैं। लोग बड़े स्मार्ट हैं, वो कोई ना कोई रास्ता ढूंढ लेते हैं। जब निकालेंगे फिर देखी जाएगी। अगली खबर की तरफ जाते हैं। अगली खबर बार बार मैं कह रही थी कि जल्दी से इस खबर की तरफ आ जाऊं। कल भट्ट साहब ने तो अच्छा खासा मौसम एंजॉय किया है, भट्ट साहब की ये खबर है। लेकिन भट्ट साहब आपने जिस तरह से कल मैंने देखा लोगों से भी बात करते रहे, और फिर वो जो एक पुराने लाहौर की याद थी तांगा, उस पर भी लोग सवारी करते रहे क्योंकि बाइक्स बंद थी, गाड़ियां बंद थी। अब लोगों ने तो ऑल्टरनेट कुछ ना कुछ ढूंढना था। मुश्किलात लोगों की क्या थी? मुझे ऑन सीरियस नोट ये बताइएगा, हालात वहां पे क्या थे? देखें ये जो एरिया है भाटी चौक से आप आगे की तरफ जाए, उर्दू बाजार आता है। देखिए मार्केट है, उर्दू बाजार एक पूरी मार्केट है। उसके बाद अगर आप आगे जाएं तो शाह आलम चौक आ जाता है, फिर मोची आ जाता है। मेरे सामने लोग गाड़ियों के अंदर उनका सामान था जो वो मार्केट ले जाना चाह रहे थे। अब पानी इतना है कि गाड़ी बंद हो रही है और पानी गाड़ी के अंदर आ रहा है। आप मुझे बताएं, वो तो सामान उड़ गया। जो मार्केट है वो सारी की सारी बंद है, पानी मार्केटों के अंदर तक चला गया। जो अंदर सामान पड़ा होगा वो तो बेचारा रुल गया ना, उड़ गया ना। ही है। मार्केटों का तो चले ये हाल ही हाल है, वहां पे रिहाइश है, अंदरून शहर सारी रिहाइश है, पानी खड़ा हो जाता है। हम आज तक उसका सिस्टम ही नहीं कर सके। वो पुराने बुसीदा सदियों के निजाम उसी तरह से चलते आ रहे हैं और हम उसी पे इक्तफा कर रहे हैं। फिर उसका नतीजा भट्ट साहब यही जी बिल्कुल यही है। देखिए पिछली हुकूमत ने भी सारी तवज्जो रखी मेन शहर के अंदर,
उस साइड पर कोई नहीं गए। देखिए कसूरवार किसी हद तक मार्केट वाले भी हैं। भाई आप गवर्नमेंट के साथ बैठ के आप इतना यहाँ से माल कमा के ले जाते हैं, इतनी हमारी जेबें हल्के कर देते हैं। 100 रुपये वाली किताब जो उनसी है वो हमें आप 500 रुपये में दे देते हैं वहाँ से शाह आलम से कोई चीज़ खरीदने जाएँ तो 200 रुपये वाली जो चीज़ है वो भी आप 1000 रुपये में हमें दे देते हैं। एक एक मरले के ऊपर आपने 10-10 मंजिला इमारतें आपने खड़ी कर ली हैं। तो आप मुझे बताएं, अगर वो नहीं करे तो आप तो कुछ करें ना, लेकिन नहीं करना अल्टीमेट उसका नुकसान ये है। आप बिलीव करें, कल वो अगर आप फुटेज आयशा दिखाएं कि लोग किस तरीके से नासिर ने बनाई, ऊपर से शॉट्स बनाए, आप बिलीव करें लोग इस तरीके से वहाँ पे इकट्ठे हुए थे और वो मार्केट की तरफ जाना चाह रहे थे। वो बारिश है जी, असी खोल लांगे, असी खोलनी है मार्केट। कोई पाकपतन से आ रहा है, कोई गुजरांवाला से आ रहा है, कोई कहीं से आ रहा है, जी मैंने वहाँ पे बिजनेस स्टार्ट किया है, मैंने तो लेके जाना है। बिल्कुल बिल्कुल। यानी कि ये वो मसाइल है। पानी निकालने का तो मसला ही कोई नहीं है सर, आप एक सिस्टम बना दें। पता नहीं वासा कौन सा सिस्टम बनाता है, कौन सी सड़कों पे आबिया नकास का। आप ये देखें, सड़क बनाते हैं हम, सड़क बना के हम जो उसके ऊपर वो मैं पंजाबी चीज कहूँगा, मेरा लुक पाते हो, ठीक है जी, उसके ऊपर आप बुलडोजर चला के उसको सीधा कर देते हो। उस वक्त कोई नहीं देखता कि यार इसके नीचे जो मेन होल है, हमने उस मेन होल के ऊपर ही ये सारा कुछ कर दिया है। उसके बाद हमें कोई महीनों बाद 2 महीनों बाद याद आ जाता है कि यार वो सीवरेज बंद हो गया, जब सर पे पड़ती है तब पता चलता है। बट साहब एक और, मैं साल से बल्कि बचपन से ये देखती आ रही हूँ, बादामी बाग सब्जी मंडी की हालत कभी नहीं बदलेगी सर, बिल्कुल नहीं बदलेगी, क्योंकि हमने वहां पे सहूलत नहीं देनी है। अच्छा गवर्नमेंट भी अगर कुछ करना चाहे ना तो वहां पे फिर मंडियों के लोग खड़े हो जाते हैं। अगर गवर्नमेंट के हम आपको शहर से बाहर फला जगह पे अकोमोडेट कर देते हैं, वहां पे अच्छी चीज बना देते हैं, ये वहां पे भी नहीं मतलब आपके खाने पीने की मेन चीज सब्जियां फल वहां से मिलते हैं, वहां गंदगी है, वहां कीचड़ है, वहां सर पानी जमा हो जाता है। मंडी जाके एक दफा देख लेना कि जो फल है और ये जो सब्जियां हैं ये किस तरीके से आ रही हैं। तुसी कहोगे नहीं असी घर ही उगा लेने हैं। ईमानदारी वाली आपको बात बता रहा हूं कि कीचड़ से लदे हुए पैर हैं, वही पैर लोग लेके घूम, यानी कि सब्जियों के ऊपर भी जा रहे हैं, फल भी जमीन पे पड़े हुए हैं, गंदा पानी है तो वो गंदे पानी के छींटे भी उसके ऊपर पड़ रहे हैं। मैंने अपनी आंखों से ये देखा है, अपनी आंखों से देखा है। इसमें देखे दोनों तरफ से ताली दोनों हाथों से बजती है ना। मंडियों के लोग मानते हैं, हुकूमत कुछ करना चाहे तो फिर हुकूमत भी कहती है, और इंतजामिया तो लंबी तान के सो रही है। उन्होंने ना कभी वहां जाना है, ना कभी हालत देखेंगे और ना कभी बेहतरी होगी। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे और कुछ तैयारियां की जा रही हैं और ये तैयारियां हैं बल्दियाती इंतखाबात की। पीटीआई ने तंजीमों को टास्क दे दिया है। बट साहब बताइएगा। एग्जैक्टली जी, बिल्कुल नवंबर या दिसंबर में पहला मरहला इसका शुरू हो जाएगा। हल्का बंदियां मुकम्मल हो रही हैं। पहले तो शायद हल्का बंदियां इसी महीने मुकम्मल हो जानी थी, लेकिन उसको इलेक्शन कमीशन ने डिले कर दिया, अब वो थोड़ा सा आगे चली गई हैं। लेकिन ये तय कर लिया कि नवंबर या दिसंबर में हमने इलेक्शन करवा देने। अच्छा, पीटीआई तो ये काम कर रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। देखिए बरसर इक़्तिदार पार्टी है, उसने ये करना ही करना है। लेकिन मुझे हैरत ये हो रही है कि नून लीग, पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी और बाकी जो इस तरह की जमातें, उनमें से किसी की कोई तैयारी हमें नज़र नहीं आ रही। मैं ये कहूँ कि कोई उनकी संजीदगी नज़र आए कि वो भी कोई गली मोहल्ले की सतह पर मुतहरिक हुई हुई है, नहीं, किसी जगह पे नज़र नहीं आ रहा। हाँ, पीटीआई वाले ज़रूर कर रहे हैं कि जी मोहल्लों के अंदर जाएं, लोगों के साथ कांटेक्ट करें। समझ नहीं लग रही कि क्या इंतखाबात के अंदर हिस्सा नहीं लेना चाह रहे या क्या इशू आ रहा है, क्यों है। बट साहब ऐसा भी हो सकता है कि उनको लूप में ना लिया जा रहा हो। नहीं, देखिए बल्दियाती इलेक्शन जो है उसकी तैयारी तो करनी है ना। लूप में क्या लेना, लूप में तो लेने की बात तो बाद में आएगी ना, लूप में क्या लेना है। लेकिन अगर मैंने इलेक्शन में हिस्सा लेना है, मुझे पता है कि 2 दिन बाद इलेक्शन होना है और मैं कैंडिडेट होऊंगा, मैंने लाजमी बात है कैंडिडेट बनना है, तो मैं कुछ ना कुछ तो तैयारी करूंगा ना। मैं जाके इनसे भी मिलूंगा, इनसे भी मिलूंगा, बताऊंगा जी इलेक्शन आ रहे हैं, सानू वोट देना, मेहरबानी करना। लेकिन किसी जगह पे ऐसा ये संजीदगी नजर नहीं आ रही मुझे इन पॉलिटिकल पार्टीज की कि आखिर क्या वजह। हाँ, तो अगर संजीदगी नहीं है तो ये आपको बल्दियाती इंतखाबात होते नजर आ रहे हैं बट साहब फिर
دیکھیں جی نومبر دسمبر میں اگر انہوں نے کروائے جس طرح کہ انہوں نے طے کیا ہوا ہے تو پہلا مرحلہ تو ہو جائے گا. اگلے سال کا میں نہیں کہہ سکتا, میں ابھی ہوں کہہ دوں کہ اگر بوریا بستر گول ہو گیا تو میرے چینل نو نوٹس آ گیا پیمرا بلو. صحیح کہا آپ نے. چلیے اگلی خبر کی طرف ہی چلے جاتے ہیں. اگلی خبر ہمارے پاس ہے جی, افسوسناک یہ خبر ہے, رائیونڈ کے علاقے سے ڈاکوں کی لوٹ مار کے بعد خاتون سے زیادتی. یہ واقعات بڑھتے چلے جا رہے ہیں, لوٹ مار, زیادتی, ہم سب اچھا کی رپورٹ ہر جگہ دیکھ رہے ہیں. ایک کے بعد ایک دفعہ آپ پولیس کی کمانڈ چینج کرتے جا رہے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, حالات بگڑتے چلے جا رہے ہیں. لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہمیں کہیں شہر میں نظر نہیں آ رہی. کیا کہیں گے بٹ صاحب؟ اچھا آپ یہ نہ کہیں نیکسٹ ٹائم نہیں بڑھتے چلے جا رہے نہ کہا کریں. دیکھیں یہ کہا کریں روزمرہ کا معمول ہے, یہ معمول کی چیز ہے. دیکھیں معمول کی چیز ہے نا سر, ڈیلی بیسس کے اوپر میں پھر یہ کہہ دیتی ہوں کہ بٹ صاحب اللہ تعالیٰ ہی رحم فرمائے. نہیں دیکھیں اللہ تعالیٰ تو رحم فرماتا ہے, یہ اللہ پاک کا کرم ہی ہے, خصوصی کرم ہے ہم پر کہ آپ یقین کریں کہ پاکستان قائم اور انشاءاللہ یہ قائم رہے گا. لیکن جو حالات اور واقعات یہاں پہ ہو رہے ہیں یہ اس طرح کے نہیں ہیں. کوئی اپنی ذمہ داری نبھانے کے لیے تیار نہیں ہے, وہ کوئی کوشش بھی نہیں کر رہا نا. یہی تو عرض کر رہا ہوں نا کہ یعنی کہ ہم کچھ کرنا چاہ ہی نہیں رہے ہیں. جس ادارے کی جو ذمہ داری ہے وہ اس کو پورا نہیں کر رہا ہے. پولیس کی کمانڈ کی آپ نے بات کی, دیکھیں تھوڑے دنوں بعد ہو سکتا ہے بڑے صاحب بھی دوسرے صاحب بھی چلے جائیں, ان کے لیے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے. یعنی کہ آپ کوئی سسٹم بننے نہیں دینا چاہ رہے. مجھے سمجھ نہیں لگ رہی ایک شریف آدمی کے ساتھ کیوں نہیں ان لوگوں کی بن رہی ہے. وہ اتنا پیارا معصوم سا آدمی ہے, آپ کو ہم نے دیا ہوا ہے, سمجھ سے بالا تر ہے. چیف سیکٹری کی نہیں بنتی, کوئی پولیس والا آ جائے اس کی نہیں بنتی ہے, کوئی اور بیوروکریٹ آ جائے اس کی نہیں بنتی ہے, سمجھ سے بالا تر ہے. اچھا ہاں میں سمجھا ہوں. دیکھیں آپ اختیارات اس شریف آدمی کو دینا ہی نہیں چاہ رہے ہیں. معذرت سے وفاقی گورنمنٹ سے پی ایم صاحب آتے ہیں, آ کے بیٹھتے ہیں, جاتے ہیں, رات کو تبادلے شروع ہو جاتے ہیں. ایسے ہی ہے, تبادلوں کی پوری لسٹ تیار ہوتی ہے. مقصد یہ ہے کہ ڈوریاں تو پرائم منسٹر صاحب خود ہلا رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ وہ خود اختیارات دینا ہی نہیں چاہ رہے ہیں. تو شریف آدمی کے ساتھ کیسے کسی کی بنے گی؟ بٹ صاحب پھر میں تو اس خبر کو اس طرح سے وائنڈ اپ کرنا چاہوں گی کہ وہ چیزیں جو کہ ایکچولی ڈراتی ہیں وہ اب ڈر نہیں, وہ اب لوگوں کے سر پہ سوار ہو چکی ہیں, کیونکہ ان واقعات کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. یہ واقعات اسی طرح سے بڑھتے رہیں گے اور عوام کا کوئی پرسان حال نہیں. تھینک یو سو مچ بٹ صاحب. جی ضرور. پھر کہہ رہا ہوں گھبرانا نہیں بھائی, گھبرانا نہیں. پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں گھبرانا نہیں, واقعات ہوتے رہیں گے پر گھبرانا نہیں پلیز. لیکن یہ نعرہ بھی اب لوگوں کے لیے کام نہیں آ رہا. ناظرین بریک لیں گے, دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اپنا پلازما ڈونیٹ کریں. آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ناظرین ہنسنا مسکرانا سبھی کا خواب بھی ہوتا ہے, سبھی کا شوق بھی ہوتا ہے, اور دعا بھی ہم یہی کہتے ہیں کہ سبھی لوگ ہنستے مسکراتے رہیں. لیکن یہ کانفیڈنٹ اسمائل کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ کے دانت خوبصورت دکھیں, کیونکہ جب آپ کے دانت خوبصورت دکھتے ہیں تو آپ کی اسمائل پرکشش ہو جاتی ہے. بہت ہی یہ اہم اور سینسیٹیو معاملہ ہے جس کو ہم نظر انداز کر دیتے ہیں. دانتوں کی حفاظت کس طرح سے یقینی بنائی جا سکتی ہے؟ اگر آپ کو دانتوں سے ریلیٹڈ کوئی مسائل ہیں تو ڈاکٹر کا انتخاب کتنا ضروری ہے, کیونکہ یہ بہت سینسیٹیو معاملہ ہے لیکن ہم اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں. دانتوں کی صفائی کا پراپر طریقہ کار کیا ہے ہم لوگوں کو نہیں پتا, لیکن ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ ہم لوگ ہر روز دن میں 2 دفعہ برش ضرور کرتے ہیں. برش کرنے کی پراپر ٹائمنگ کیا ہے یہ بھی ہمیں نہیں پتا. تو آج ہم انہی چیزوں کو ڈسکس کریں گے اور آپ کی مشکلات کو آسان کریں گے. کوشش یہ کریں گے کہ دانتوں سے ریلیٹڈ جو مسائل ہیں وہ بھی ہم ڈسکس کریں تاکہ آپ کو گھر بیٹھے انفارمیشن مل سکے. اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ ہمارے مہمان موجود ہیں جن کا تعارف میں آپ کے ساتھ کرانا چاہوں گی. ڈاکٹر عمران ضیاء جو کہ ڈینٹسٹ ہیں اور ماشاءاللہ 25 سال سے اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں. تو آج ان کی خدمات سے ہم بھی فائدہ اٹھائیں گے اور کچھ انفارمیشن آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال چال ہے ڈاکٹر صاحب؟ اللہ کا شکر. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سب سے پہلے تو مجھے بتائیے گا کہ دانتوں کو اچھا دکھانے کے لیے, دانتوں کی اچھی صحت کے لیے کیا کیا چیزیں ضروری ہیں جن کا ہم نے خیال رکھنا ہے؟ دانتوں کو اچھا رکھنے کے لیے ان کا مناسب وقت اور مناسب طریقے سے برش کرنا ان کا ضروری ہے. ان کی صفائی کیسے کرنی ہے اور کس وقت کرنی ہے اور کب کب کرنی ہے, یہ ہم میں سے بہت سے لوگوں کو بہت زیادہ پڑھ لکھ جانے کے باوجود اس چیز کا شعور نہیں ہے. بیکاز وہ ڈینٹسٹ پر جاتے تب ہے جب تکلیف ہوتی ہے.
حالانکہ عقل مندی کا تقاضا یہ ہے، اور پڑھے لکھے جو ایک معاشرے میں ہوتا ہے کہ ہر سال میں کوئی 2-1 دفعہ یا 6 ماہ کے بعد ڈینٹسٹ کو ویسے دکھا دینا چاہیے، اچھا، تاکہ کوئی مسئلہ ہو بھی تو. لیکن ہم لوگ سبھی لوگ اس میں شامل ہیں، انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ کچھ مسئلہ ہو تو پھر ہم جائیں، اس کو ضروری نہیں سمجھتے ہیں. وہ جس فارمیسی سے پوچھ کے دوائی لے لیتے ہیں اگر درد ہو. وہ اصل میں ڈاکٹر صاحب ایشو کیا ہوتا ہے کہ جیسے کچھ اگر ہمیں اسٹمک کا ایشو ہو گیا تب ہم ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں، بی پی ہو گیا تب ڈاکٹر کے پاس جا رہے ہیں، تو ہم انتظار کرتے ہیں کہ کوئی دانت میں بھی درد ہو تب جائیں، ادروائز ضرورت نہیں سمجھتے. تو یہ میں بتانا چاہوں گا کہ سب سے بہتر ہے کہ رات کو سوتے وقت برش کیا جائے. ٹھیک ہے، کیونکہ دن آپ نے کبھی چائے پی لی، پانی پی لیا، کوئی اور ڈرنک پی لیا تو آپ کے دانت صاف ہو جاتے ہیں. رات کو جب ہم کھا پی کے سو جاتے ہیں تو جو بچے کچھ اثرات ہیں باریک گرائنڈڈ وہ منہ میں رہ جاتے ہیں. صحیح. وہ ہمارے تھوک میں موجود بیکٹیریا کے ساتھ مل کے 2 ایسڈز بناتے ہیں، بٹیرک ایسڈ اور لیکٹک ایسڈ. وہی دانتوں کو بھی خراب کرتے ہیں، وہی مسوڑوں کو خراب کرتے ہیں. اب نوٹ کریں کہ کبھی برش کے بغیر، جو کہ ہمارے عوام کی اکثریت رات کو برش کے بغیر سوتی ہے، صبح اٹھتے تو ان کے منہ کا عجیب سا ٹیسٹ ہوا ہوتا ہے، میٹالک سا، ایسیڈک سا. وہ کیا کہ وہ ساری رات جو گیم چل رہی ہوتی ہے بیکٹیریا اور فوڈ پارٹیکلز کے بیچ، یہ اسی کا رزلٹ ہوتا ہے. یعنی جن لوگوں کو سٹمک کا ایشو ہوتا ہے اکثر ہم کہتے ہیں کڑوا پانی گلے میں آنا، وہ بھی اس سے ریلیٹڈ ہے. مے بی ناٹ نیسیسریلی، لیکن مے بی یہ ایسا ہے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب، برش کرنے کا آپ نے ذکر کیا کہ ہم لوگ بہت سارے لوگ پڑھے لکھے ہونے کے باوجود ان کو نہیں پراپر طریقہ کار پتا. کیا پراپر طریقہ کار ہے دانتوں کو صاف کرنے کا؟ ہمارے یہاں پہ ایک رواج ہے کہ صبح اٹھتا ہے اور ساتھ ہی پہلا کام برش کرنا ہے، اور بڑی زور سے کرنا ہے کہ ایون دے نیئرلی وامٹ. آج ہی ہم نے دانت صاف کر لے. بالکل ایسے ہی کرنا ہے، اور یوں ایسے لوگ ایسے کرتے ہیں. دانتوں کی لمبائی کے رخ کرنا ہے، کیونکہ اگر یہ دانت ہمارے میں 2 دانتوں کے بیچ میں کچھ پھنسا ہوا ہے تو اوپر نیچے کرنے سے صاف ہوگا نا. برش شوڈ بی لائک سو. اوپر کے دانتوں کو اوپر سے نیچے کریں صاف، نیچے کے دانتوں سے نیچے سے اوپر کریں. اب لوگ کہتے ہیں یہاں ہم کیسے کریں؟ یہاں سے برش اندر رکھیں اور برش کے ہینڈل کو روٹیٹ کرتے جائیں، وہ خود ہی اوپر نیچے ہوتا جائے گا اور دانتوں کی صفائی ہوگی. ایک طریقہ تو یہ ہے. دوسرا طریقہ ہے کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کے ہر میل کے بیچ میں کتنا گیپ ہے. صحیح. جتنا آپ کا منہ بند رہے گا اتنا ہی آپ کے منہ میں دانتوں اور مسوڑوں کے خراب ہونے کے چانسز زیادہ ہیں. اچھا. اس لیے سارے دن میں آپ واٹر انٹیک بھی رکھیں، لیکوڈ انٹیک بھی رکھیں، اور بہتر تو ہوگا کہ ہر کھانے کے بعد برش کریں. لیکن چونکہ آفیسز میں ہر وقت برش نہیں ساتھ رکھا جا سکتا، صبح ناشتے کے بعد جب گھر سے نکلتے ہیں اس سے ضرور برش کریں. دوپہر کو جب کھانا پینا کر لیں اس کے بعد ایک کلی اچھے طریقے سے کر لیں، اپنے روٹین کے کام کریں. رات کو پھر جب کھانا کھا لیں سونے سے پہلے برش کر لیں. صحیح. یہ تو ٹائمنگز ہوگی اور برش کرنے کا پراپر طریقہ کار. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائے گا برش کا انتخاب اچھا کرنا کتنا ضروری ہے اور اچھا برش ہوتا کیسا ہے؟ بالکل. اس میں کہ جو اسموکرز ہیں ان کے لیے تھوڑا سا نسبتاً ہارڈ برش یوز کیا جاتا ہے، بیکاز نکوٹین کی لیئر ان کے اوپر جمتی ہے، اور اسموکر عام طور پہ ڈیلی برش نہیں کرتے، کیونکہ جس نے ہر تھوڑی دیر کے بعد سگریٹ پینی ہے وہ اپنی مینٹین نہیں کر سکتا. عام لوگوں کو ہم اکثریت کو ہم میڈیم یا ریگولر برش وہ ایڈوائز کرتے ہیں. اور جو ایسے پیشنٹ کے مسوڑے بہت نازک ہوتے ہیں، بہت جلدی بلیڈ کر جاتے ہیں، ان کو سافٹ برش دیا جاتا ہے. لیکن یہ سلیکشن تبھی پاسبل ہے جب آپ کے منہ کی کنڈیشن کا آپ کو اندازہ ہو. اندازہ تب ہوگا جب آپ ڈینٹسٹ کے پاس جائیں گے. آپ گھر بیٹھے تو اندازہ نہیں کر سکتے نا. ٹھیک ہے. ایک مریض کو مرض کا پتہ تب چلے گا جب وہ ڈاکٹر کے پاس جائے گا. ٹھیک ہے. اس کے لیے ڈاکٹر کے پاس جانا بہت زیادہ ضروری ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے مسوڑوں سے بلیڈنگ کا ذکر کیا، بہت سارے لوگوں کو یہ مسئلہ ہوتا ہے، اس کی اصل وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کی ایک وجہ نہیں ہے، اس کی بہت سی وجہ ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ ایک بیماری ہے جس کو اسکروی کہتے ہیں، جس میں وٹامن سی کی کمی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. ایک وہ ہے، ایک ہے مناسب طریقے سے برش نہ کرنا، اور ایک برش نہ کرنا. اچھا. اب بہت سے لوگ کہتے ہیں جی ڈاکٹر صاحب ہم تو بہت دفعہ برش کرتے ہیں جی، وہ ہمارے پھر بھی مسوڑے خراب ہوتے ہیں. وہ بہت دفعہ کرتے ہیں کہ رات کو نہیں کرتے. جب 6-7 گھنٹے آپ کا منہ بند رہنا ہے، کوئی لکوڈ نہیں جانا، کوئی اپنے کلی نہیں کرنی، کچھ پینا نہیں ہے، تو جو منہ میں خوراک کے ذرات پڑے وہ پڑے ہی پڑے، تو وہ پڑے مسوڑوں کی ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ کچھ ایسی جنرل سسٹمک ڈیزیزز ہیں، لائک کارڈک پیشنٹس کے مسوڑے خراب ہوتے ہیں. اچھا. جوڑوں کے پیشنٹس کے مریض ان کے خراب ہوتے ہیں. پھر ایک سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز ہوتی ہیں، ہیومن پیپیلوما وائرس، اس میں دانتوں کے اور مسوڑوں کے بہت سے مسائل آتے ہیں اور مسوڑوں سے بلیڈنگ ہوتی ہے. یہ چند وجوہات. تو ڈاکٹر صاحب اس کا طریقہ علاج کیا ہے؟ اب مسوڑوں سے بلیڈنگ کے آپ نے 2-3 وجوہات بتا دی ہیں، ہم کیسے ڈیسائیڈ کریں گے کہ یہ وجہ ہے تو ہمارے مسوڑوں سے بلیڈنگ ہو رہی ہے؟ obviously وہ ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے گا، آپ کو وہ بتائیں گے کہ آپ کو کیا ایشو ہے. اس کا طریقہ علاج پھر کیا ہوتا ہے؟ اس میں مختلف ہے. اگر تو نان برشنگ یا لیک آف برشنگ یا پراپر ٹیکنیک سے برش نہ کرنا اس کی وجہ ہو، ہم پہ اس کی ڈیپ اسکیلنگ گم ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، اس کو نیچے سے صفائی کرتے ہیں، اس کی 2-3-4-5 سیشنز میں وہ کرتے ہیں.
اگر مسوڑے بہت ہی زیادہ پھول رہے ہیں تو پھر ہم کوئی مسوڑوں کی ہلکی سی سرجری کرتے ہیں, ہلکے ہلکے مسوڑے ریموو کرتے ہیں تاکہ وہ ان کی سوجن, ان کی جو سویلنگ ہے وہ کم ہو اور مسوڑے نارمل حالت میں واپس آئیں. اسکروی ہو تو ہم اسے وٹامن سی کی ہم سپلیمنٹیشن دیتے ہیں, اور اگر صرف یہ کہ کبھی کبھی برش آتا ہے تو پھر ہم پیشنٹ کو برش کرنے کا صحیح طریقہ اور وقت بتا دیتے ہیں. صحیح. سینسٹیوٹی کا ایشو بہت سارے لوگوں کو ہوتا ہے, آپ چائے پی لیں گرم لگتا ہے, کچھ ٹھنڈا کھا لیں وہ ایکسٹرا آپ کو فیل ہوتا ہے, تو اس کی ریزنز کیا ہوتی ہیں؟ اگین اس کی بہت سی ریزنز ہیں. ہمیں روٹین میں بہت سی باتیں یا چیزیں آتے ہیں ہماری ایسی ہیں جس کا ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہمارے نقصان دہ ہمارے لیے. لائک کچھ لوگ سوچتے ہوئے کام کرتے ہوئے نیل بائٹنگ کر رہے ہوتے ہیں. اب نیل ایک یہ بہت سارے لوگوں کی عادت ہے, بہت سارے لوگ کرتے ہیں. نیل بائٹنگ سے خاص طور پہ سامنے کے دانت سینسٹیو ہو جاتے ہیں. اچھا. بات کرتے ہوئے کامن پن منہ میں رکھ لینا یا پین کا یوں چباتے رہنا, اس سے بھی سینسٹیو بھی ہوتی ہے. پھر کچھ لوگ ہیں جو کہ بہت زیادہ سوچتے ہیں تو رات کو سوتے میں وہ دانت پیستے ہیں جس کو ہم برکسزم کہتے ہیں یا نائٹ گرائنڈنگ کہتے ہیں. اس میں بھی دانتوں کی اپر والی سرفیس ہے انیمل وہ گھس جاتا ہے اور سینسٹیوٹی آ جاتی ہے. اس کے علاوہ کسی دانت میں اگر آپ ان اٹینڈنٹ چھوڑ دیتے ہیں, آپ ڈینٹسٹ کو نہیں دکھاتے ہیں, اس میں کیڑا لگتے لگتے کیویٹی بن جاتی ہے اور اس کیویٹی میں پھر سینسٹیوٹی کا ایشو آ جاتا ہے. اس کے علاوہ پان, گٹکا, چھالیا جو کہ روٹین کی غذا سے ہٹ کے سخت ہیں, دانتوں کو اس میں اوور لوڈ کرنا پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں کھانے کے لیے دانت دیے, پتھر چبانے کے لیے نہیں دیے. چھالیا, پان, گٹکا از لائک پتھر. اب وہ چبائیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ یہ جو ہمارے جو کی فورس ہے یہ انتہائی زیادہ ہوتی ہے. یہ بہت ایک فورس کے ساتھ چباتے ہیں. جب آپ پتھر چبائیں گے, چھالے چبائیں گے, آپ کے دانت گھس جائیں گے, سینسٹیوٹی. اور ڈاکٹر صاحب بہت سارے ہم نے ریزنز یہ سنی ہیں کہ اس کی وجہ سے کینسر کاز بھی ہو جاتا ہے. جی بالکل, یہ اورل کینسرز ایک بڑا ہی ایک حساس ٹاپک آپ نے چھیڑا. اورل کینسرز بہت پھیل رہے ہیں ہمارے ملک میں. اس میں سے اکثریت ان کی ہے جو کہ کرنٹلی بھی پان چھالیاں کھا رہے ہیں یا جو 10 سال پہلے کھا رہے تھے اور چھوڑ دیا, وہ بھی ہے. اور شیشہ, اسموکنگ, الکوہل اور اس طرح کی جو کھانے پینے کی جو بیڈ ہیبٹس ہیں یہ اورل کینسرز کی بہت بڑی وجہ ہے. اس کے علاوہ کچھ کینسرز ایسے ہیں جن کی وجہ بھی کچھ بھی نہیں ہے, وہ بیٹھے بیٹھے ہو جاتے ہیں. صحیح. تو ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیے گا اس سے بچا کیسے جا سکتا ہے؟ اب جو لوگ چین اسموکر ہیں ان کے لیے تو یہ چیزیں چھوڑنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. اسموکنگ بیسیکلی ایک ہیبٹ ہے, ایڈکشن نہیں ہے, اور ہیبٹ کو بدلا جا سکتا ہے. آپ ٹیپر آف کرتے کرتے کچھ دنوں میں اسموکنگ سے جان چھڑا سکتے ہیں. اس کے آلٹرنیٹس آ گئے ہیں, چوئنگ گمز ہیں, پھر اسموکنگ پیچز ملتے ہیں, آپ وہ یوز کر سکتے ہیں. اور ایسی تمام چیزیں جو میں نے جن کا ذکر کیا, ان سے پرہیز کریں تو اللہ بہتر کرنے والا ہے. صحیح. اب مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ دانتوں کی اچھی صحت کے لیے کون کون سی چیزیں ہیں جس کا ہم نے خیال رکھنا ہے؟ یہ ایشوز ہم نے ڈسکس کر لیے, کس طرح سے آپ نے دانتوں کو صاف کرنا ہے, ٹائمنگز کیا ہیں, پراپر طریقہ کار کیا ہے, یہ تو آپ کو بتا دیا. اب وہ چیزیں ڈاکٹر صاحب میں چاہوں گی کہ ضرور ناظرین کو بتا دیں کہ ہم اپنے دانتوں کا کم از کم خیال رکھ سکتے ہیں. اس میں آپ کون سی ایسے غذا کا استعمال کریں, کون سی ایسی چیزیں زیادہ استعمال کریں, اور کن چیزوں سے پرہیز کریں اپنے دانتوں کو ٹھیک رکھنے کے لیے؟ ہماری غذا میں جو سب سے بڑے ہمارے دانتوں کے جو اینیمیز ہیں, دشمن ہیں, وہ کاربوہائیڈریٹس ہیں, نشاستہ. آلدو کہ جسم کا بہت ضروری حصہ ہیں, یہ چاہیے ہمیں, آلو, چاول, روٹی, واٹ ایور جو کچھ بھی ہے, لیکن ان کو کھانے کے بعد دانت ضرور صاف کر لینے چاہیے. ٹھیک ہے. رائس ہمارے ملک میں بہت ہیں. ڈائٹری ہیبٹس میں بیلنس ڈائٹ ہو, پروٹین ڈائٹ زیادہ کھائیں, فائبر ڈائٹ زیادہ کھائیں, تاکہ فائبر جو ہوتے ہیں وہ دانتوں میں پھنستے نہیں ہیں, کیونکہ دانتوں میں بہت باریک چیزیں پھنستی ہیں. اور میٹھا ایک لمٹ تک یوز کریں. زیادہ میٹھا کھانا بھی مطلب ایک تو اس سے شوگر بھی ہو سکتی ہے اور دانت بھی خراب ہو سکتے ہیں. بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آئی ول لائک ٹو سے کہ برش کر لیا کریں. ہر کھانے کے بعد برش کر لیں تو آپ کے دانت بچ سکتے ہیں. اور جو ہیبٹس ہیں آپ کی, نیل بائٹنگ ہے, نائٹ گرائنڈنگ ہے, آپ کے جو ایکسٹرنل کو فوراً باڈی منہ میں رکھ کے کام کرنا, پین وغیرہ وہ کر لیں, وہ چھوڑ دیں, اور رات کو برش کر لیں. اور ہر 6 ماہ کے بعد ڈاکٹر کے پاس آنا, اپنی ایک سیکنڈ نیچر بنا لیں کہ آپ نے جانا ہے, آپ ریمائنڈرز لگا لیں. ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز, دانتوں میں کیڑا لگنا بہت سارے لوگوں کو, بچوں کو بہت زیادہ یہ ایشو ہوتا ہے, اس کی وجہ کیا ہے اور کیسے ہم نے اس سے بچنا ہے؟ اگین اس کی وجہ ہے کہ جب ریٹینڈ پارٹیکل جو خوراک میں رہ جاتی ہے اسی سے دانت گلتے ہیں. اور یہ کوئی وہ ہم بچوں کو اکثر دیکھتے ہیں, مائیں منع کری ہوتی ہیں کہ میٹھا کچھ نہیں کھانا, یہ میٹھا کھانے سے زیادہ دانتوں میں کیڑا لگ جاتا ہے. روکے نا, کھانے دیں, لیکن صاف کروا دیں اس کے بعد سے. وہ جب بڑے بڑے وہاں پہ دانت گل جاتے ہیں,
अच्छी टांगों वाला कीड़ा नहीं होता, ये दांतों के गलने के प्रोसेस को हम कीड़ा कहते हैं। तो अगर वो आप मुनासिब वक्त पे डॉक्टर को नहीं दिखाएंगे, वो कीड़ा बढ़ता जाएगा, कैविटी की शक्ल लेगा, कैविटी में दांत गलेगा, एनामल डिके हो जाएगा, नीचे डेंटिन आ जाएगी, डेंटिन सेंसिटिव होती है, ठंडा गर्म लगना शुरू हो जाएगा। सही, उसकी मुनासिब वक्त पे फिलिंग करवा लेनी, मुनासिब वक्त पे इसकी फिलिंग हो जानी चाहिए। डॉक्टर साहब, दूसरा एक और चीज़ मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ, ब्रेसेस का इस्तेमाल बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन उस पर फिर आपको एक्स्ट्रा अपने दांतों की केयर करनी पड़ती है, वो क्या है वो भी बता दीजिएगा। ब्रेसेस ऐसा तरीका इलाज है जिसमें हम दांत बच्चों के टेढ़े मेढ़े आगे पीछे दांतों को सीधा करते हैं, लेकिन इसमें एक ड्रॉबैक है, इसमें सफाई मुंह की जो हाइजीन मेंटेन करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। इसके लिए तो आपने हर 15 दिन के बाद या महीने में एक दफ़ा डॉक्टर के पास जाना तो होता है, तो उसमें डेंटिस्ट कर देता है साहब। अब इसका एक और ऑल्टरनेट कुछ सालों से आ गया, वो है डेंटल अलाइनर्स, इनविजिबल अलाइनर्स इन प्लेस ऑफ ब्रेसेस। ब्रेसेस अपनी जगह इंपॉर्टेंट है और जो अलाइनर्स हैं वो अपनी जगह इंपॉर्टेंट है। अलाइनर्स में एक तो वो नज़र नहीं आते, दूसरे उनके साथ दांत मुंह की सफाई रखना बहुत आसान है। अच्छा। लेकिन कुछ जगहों पे अलाइनर्स नहीं काम करते, हमें ब्रेसेस ही लगानी पड़ती है। तो बस ये ब्रेसेस के पेशेंट्स को ये एडवाइस करेंगे कि वो रेगुलरली महीने में 1-2 दफ़ा जब डॉक्टर के पास जाते हैं ब्रेसेस को टाइटनिंग के लिए, एक्टिवेशन के लिए, तो उनके गम्स को भी डॉक्टर खुद ही देख लेते हैं फिर। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये भी बताएगा, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको एक्चुअली ब्रेसेस की ज़रूरत नहीं होती है और वो चाहते हैं, तो क्या उन लोगों को आप रिकमेंड करते हैं कि उनको ब्रेसेस लगवाने चाहिए? इसका कोई साइड इफेक्ट होता है कि अगर आपको ज़रूरत नहीं है आप फिर भी लगवा रहे हैं? हम उनको समझा देते हैं, एडवाइस कर देते हैं, लेकिन उनका फिर भी पैसे खर्च करके दिल कर रहा हो तो हम ऐसे लामती तौर पे लगा देते हैं। ये नॉन प्रोफेशनल रवैया हम करते नहीं हैं, लेकिन किसी की ज़्यादा बहुत ख्वाहिश हो तो हम समझा देते हैं कि आपको ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत हो तो हम ज़रूर लगा लें। सही। और इसका दौरानिया क्या होता है, ये इसका प्रॉपर तरीका क्या होता है कि अगर कोई पेशेंट ब्रेसेस लगवाना चाह रहा है तो कितने टाइम के लिए लगाते हैं, किस तरह से ये सारा प्रोसेस? ये डिपेंड करता है पेशेंट की एज पे और सिविरिटी ऑफ कंडीशन कि किस शिद्दत के दांत खराब हैं। अगर बहुत ज़्यादा टेढ़े मेरे हैं तो 1.5 से 2 साल लग जाते हैं। सही। और अगर नॉर्मल से हैं तो 1.5-1 साल, अगर बहुत थोड़े हैं तो साल के अंदर, लेकिन साल से कम नहीं लगता आमतौर पर। यानी पर्सन टू पर्सन भी समटाइम्स, पर्सन टू पर्सन एंड कंडीशन टू कंडीशन। दांतों की एक जैसी सीरीज ना होना, ये भी बहुत सारे लोगों का मसला है, तो इसका तरीका इलाज क्या है? आसानी से ही करा सकते हैं लोग? हाँ जी बिल्कुल, अब तो हर चीज़ इतनी आसान और टेक्नोलॉजी इतनी बढ़ गई है कि इसमें कुछ नामुमकिन नहीं रहा, एक्सेप्ट के दांत नहीं ना होते दांत। हाँ जी, वो भी ये भी उसी ब्रेसेस की कैटेगरी में आ जाता है पेशेंट। हम ब्रेसेस या लाइनर्स के थ्रू इसको सीधा कर देते हैं उनके दांतों की। सही। दूसरी एक और चीज़ मैं पूछना चाह रही हूँ, ये दांतों का इलाज जब भी हम बात भी करते हैं, सोचते भी हैं, तो सबसे पहले लोगों का एक ही गिला होता है कि ये बहुत महंगा इलाज है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए कि हर चीज़ तो इम्पोर्ट होती है। यहाँ पे सिर्फ हमारे इंस्ट्रूमेंट है सर्जिकल वो यहाँ बनते हैं सियालकोट में, बाकी हर चीज़ फिलिंग मटेरियल से लेके ब्रेसेस, अलाइनर्स, जो कुछ भी है वो सारा कुछ इम्पोर्ट होता है। इम्पोर्ट होता है तो हमारे जो डेंटल डिस्ट्रीब्यूटर्स या वेंडर्स हैं वो ड्यूटी पे करते हैं, वो फिर हमसे भी वो उसका हम आगे से मरीज से वैसे महंगा चार्ज करते हैं। अगर चीज़ें लोकल बनना शुरू हो जाएँ तो इलाज हमारा कोई 50% से भी कम सस्ता हो सकता है। सही। डॉक्टर साहब मुझे बताइएगा, अच्छे डेंटिस्ट का इंतखाब कितना ज़्यादा ज़रूरी है? क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि नीम हकीम के पास भी चले जाते हैं और ये बहुत सेंसिटिव मामला है। कोई मैसेज इस हवाले से आप नाजरीन को देना चाहें? हुकूमत ने इस बारे में बड़े अच्छे इक़दाम उठाए। एक हमारा इदारा है पंजाब हेल्थ केयर कमीशन, जो कि नॉन डॉक्टर्स के क्लिनिक्स को पकड़ के उनको सील कर रहे हैं। अब बहुत से कहीं नहीं है वैसा तकरीबन रह गया कि पंजाब हेल्थ केयर कमीशन के कार्रवाइयों के बाद कोई नॉन डॉक्टर क्लिनिक खोल के बैठा हो। अब रही बात कि कॉम्पिटेंट कौन है, ये आप अपने रिव्यूज़ ले सकते हैं दोस्तों से, जो है बहुत जो थोड़े से पेशेंट एजेड हैं कि आप सारी उम्र आपने करवाया, कौन सा डॉक्टर बेहतर है। इंटरनेट से आप गूगल पे रेटिंग देख सकते हैं डॉक्टर की, उसके बाद आप डॉक्टर को। लेकिन ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने डॉक्टर का इंतखाब देखभाल के करें, क्योंकि ये एक बहुत सेंसिटिव मामला होता है। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। थैंक यू सो मच। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे। और कल हमने आपके साथ शेयर करना था कि किस तरह से घर बैठ के इंटरनेट के जरिए पैसे कमाए जा सकते हैं। बहुत सारे जराए ऐसे, बहुत सारे लोग घर बैठ के पैसे कमा भी रहे हैं, यूट्यूब के जरिए, दीगर बहुत सारे जराए हैं, लेकिन बहुत सारे लोग जिनको इस बारे में नहीं पता है, उनकी इंफॉर्मेशन में आज हम इजाफा करेंगे। हमारे साथ होंगे दाऊद सिद्दीक। कल हमारा राब्ता दाऊद के साथ कुछ तकनीकी वजूहात की बिना पर नहीं हो पाया था, तो आज एक बार फिर से हमने दाऊद के साथ जो है वो राब्ता किया है ताकि आप तक इंफॉर्मेशन पहुंचा सके। अस्सलाम वालेकुम दाऊद, क्या हाल चाल है आपके? वालेकुम सलाम जी, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। थैंक यू सो मच। बिल्कुल ठीक ठाक, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। दाऊद मुझे बताइएगा, बहुत सारे लोग हमारे नौजवान परेशान हैं
रोज़गार नहीं मिल रहा, जॉब्स नहीं मिल रही, हमारे पास फैसिलिटीज़ मौजूद है इंटरनेट की जिसको हम वैसे टाइम ऐसे स्पेंड करने में गुजार देते हैं। बेस्ट तरीक़ेकार आपको क्या लगता है, घर बैठ के हम किस तरह से पैसे कमा सकते हैं? मोबाइल्स हमारे हाथ में है, टैब्स, लैपटॉप हमारे पास हैं, क्या सजेस्ट करेंगे देखने वालों को? जी बिल्कुल, थैंक यू सो मच जी। सबसे पहले मैं आपको आज 4 तरीकों के बारे में बताऊंगा, थोड़ा थोड़ा हम इनको ओवरव्यू करेंगे ड्यू टू शॉर्टेज ऑफ टाइम। तो सबसे पहले हमारे पास है यूट्यूब का तरीका कि यूट्यूब के जरिए हम पैसे कमा सकते हैं। उसके बाद हमारे पास है गूगल एड्स का तरीका, हम जस्ट कॉपी पेस्ट करके विदाउट एनी टेक्निकल नॉलेज, और यहाँ मैं वाजे करता चलूँ कि टेक्निकल नॉलेज से मुराद ऐसा नॉलेज जो कि आपको सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट से हटके है, लाइक जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में यूज नहीं होता उसको हम नॉन टेक्निकल नॉलेज कहते हैं। तो दूसरा गूगल एडसेंस है। तीसरा तरीका सबसे आसान वे है कि आप अपनी फोटोज और अपनी वीडियोस, मतलब आप कहीं घूमने गए हैं, आपने वहां पे कोई फोटो वगैरह सिलेक्ट की है और वो क्लिक की है, कैप्चर की है, कोई अच्छा सा वीडियो शॉट बनाया, आप उसको सेल कर सकते हैं। और चौथा तरीका है फ्रीलांसिंग का, जो हम लोग करते हैं, या कोई भी बंदा जो है अपने आप को हायर करवाना चाहे, अपने सर्विसेज की या अपने स्किल्स की फी लेना चाहे, तो वो फ्रीलांसिंग का वे है। यूट्यूब के अंदर छोटा सा आपको गाइड कर दूं कि यूट्यूब में सबसे पहले आपको एक चैनल क्रिएट करना पड़ता है, उसमें आपको अपनी वीडियोस वगैरह डालनी पड़ती है। 4000 आवर्स वॉच टाइम होता है उनकी रिक्वायरमेंट का, और 1000 सब्सक्राइबर्स होने चाहिए। तो उसके बाद यूट्यूब आपकी वीडियोस पे एड पोस्ट कर देता है, उन एड्स के ऊपर आपको अर्निंग होती है, आपको पैसे कमाए जा सकते हैं। दूसरा भी जैसे मैंने आपको बताया गूगल एड्स का, गूगल एडसेंस का, ये बहुत ही इंतहाई आसान तरीका है, और मोर देन 70% जो ऑनलाइन अर्निंग चल रही है वो गूगल एड्स पे चल रही है, वो एड नेटवर्क्स पे चल रही है। तो इसके लिए आपको एक छोटा सा ब्लॉग, इंफॉर्मेशन ब्लॉग हो, न्यूज ब्लॉग हो, कुछ भी, लाइक आप अपने ऊपर कोई चीज लिख सकते हैं डेली बेसिस पे, नहीं तो आप न्यूज कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, तो उनके अंदर आपको एड्स लगाने पड़ते हैं। तो वो एड्स आपको गूगल प्रोवाइड करता है, वो एड्स आप उसके अंदर पोस्ट करके लगा देंगे, तो साथ ही आपको वो अर्निंग आने आपकी स्टार्ट हो जाएगी। तीसरा वे जो मैंने आपको बताया कि हमारा फोटोज और वीडियोस का, इसमें इस तरह से है कि बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, लाइक शटरस्टॉक है, फोटोलिया है, ड्रीम्स टाइम है, गेटी इमेजेस है, istockphotos.com है। ये सारी वेबसाइट्स आपको ऑफर करती हैं कि आप आएं, हमारी वेबसाइट पे अपना अकाउंट क्रिएट करें, इसके ऊपर अपनी फोटोज और अपनी इमेजेस अपलोड करें। ऑल ओवर द वर्ल्ड दुनिया में लोग उसको बाय करते हैं कि वो आपका पेटेंट इमेज होता है, आपकी पेटेंट वीडियो होती है, आप वो सेल पे लगा सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट दे सकते हो, जैसे भी आपको समझ आए, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। और चौथा तरीका और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट तरीका इज फ्रीलांसिंग। फ्रीलांसिंग लाइक आप फ्रीलांसिंग के अंदर इस तरह से है कि फ्रीलांसिंग में आप अपने आप को हायर करवाते हैं। आपके पास कोई स्पेशल स्किल है, लाइक आप किसी के लिए पेंटिंग कर सकते हैं, आप किसी को कुकिंग करना सिखा सकते हैं, कोई ट्यूशन दे सकते हैं, लाइक जिस तरह से सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स काम करते हैं, हम वेबसाइट डेवलपमेंट करते हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करते हैं, ये सारे तरीके फ्रीलांसिंग के अंदर। अच्छा दाऊद, ये बहुत जबरदस्त चीजें आपने बताई हैं, आई मस्ट से कि जो लोग देख रहे हैं उनको इससे बहुत फायदा भी होगा। मुझे ये बताएगा इस पे एक्टिव रहना कितना जरूरी होता है? मतलब लेट्स सपोज अगर मैं कुछ कर रही हूँ, मैंने कोई एक हफ्ते के लिए यहाँ पे काम किया और किसी भी एक वेबसाइट पे, उसके बाद मैं महीनों गायब हो गई हूँ, ये चीजें क्या इम्पैक्ट रखती हैं? कितना आपको टाइमली एक्टिव रहना चाहिए, अपनी टारगेट ऑडियंस को देखना, फिर एक्टिव रहने के साथ साथ टाइमिंग्स कितनी मैटर करती हैं कि कौन से टाइम में आपको एक्टिव रहना है, किस टाइम में आपकी टारगेट ऑडियंस ज्यादा एक्टिव है, आपका रिस्पॉन्ड कैसे चेक किया जा सकता है, ये चीजें बहुत मैटर करती हैं। बिल्कुल, ये बहुत ज्यादा मैटर करती हैं, और यही चीजें हैं जो 80% मैटर करती हैं ऑनलाइन अर्निंग के अंदर। जिस तरह कि आपने बिल्कुल बताया कि आपने 1-2 हफ्ते काम किया या आपने 3 हफ्ते काम किया और उसके बाद आप गायब हो गए, तो वो चीज जो है वो आपका ये डिस्ट्रॉय कर देगा। मतलब आपने कुछ बनाया ही नहीं और आपने उससे पहले ही सब कुछ खराब कर दिया। ये चीज टाइमिंग से हटके, ये चीज मेहनत से हटके सब सिर्फ एक चीज मांगती है, और वह कॉन्सेंट्रेशन। आप यू हैव टू बी concentrate on that, you have to be strict on that। आपको इसके ऊपर एक कंसिस्टेंसी के साथ काम करना पड़ता है। फॉर एग्जांपल मैं यूट्यूब की एग्जांपल देता हूँ, और ये सारी जो मैंने आपको अर्निंग्स बताई हैं, ये पैसिव अर्निंग्स हैं। पैसिव अर्निंग्स का मतलब ये होता है कि मैं आज कोई काम कर रहा हूँ तो उसका फायदा मुझे 1 साल बाद भी मिल रहा है। तो ये सारे काम इस तरह से हैं कि आप अगर उनको आज कर रहे हैं तो ये ऐसे सिर्फ ये ऐसे नहीं है
کہ ان کا آج ہی فائدہ ہوگا, یہ ان کا آپ کو آنے والے ٹائم میں بھی آپ کو فائدہ ہوتا ہے. اب فار ایگزامپل میں نے یوٹیوب پہ ایک ویڈیو بنائی ہے اور وہ میں نے 1 سال پہلے بنائی ہے, اور وہ میں نے 1-2 ویڈیوز بنا کے چھوڑ دیا کہ نہیں مجھے ویوز نہیں آ رہے, سبسکرائبرز نہیں آ رہے, یا میرا واچ ٹائم نہیں بن رہا, تو وہ کبھی بھی میرے چینل کو نہیں, وہ میرا چینل جو ہے وہ سکسیسفل کبھی بھی نہیں ہو سکتا. اس کے لیے مجھے بے شک میں 1 ویڈیو ڈیلی کی ڈالوں, 2 ویڈیو ڈالوں, کوئی بھی میں اپنا پیٹرن سلیکٹ کر لوں جو بھی میرا. داؤد, آپ سارا یہ طریقہ کار تو بتا رہے ہیں کہ ایکٹیو رہنا پڑتا ہے, اب کانٹینٹ آپ کا بہت میٹر کرتا ہے کیونکہ اتنے سارے لوگ جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے یہ ڈیفرنٹ پلیٹ فارم استعمال کر رہے ہیں, آپ کو ایکسکلوسیو رہنا ہے, منفرد رہنا ہے, کیسے پاسبل ہے؟ بالکل ایسے, یہ ایسے پاسبل ہے اگر آپ کسی بھی آئیڈیا پہ کام کریں, اگر آپ اپنے کسی آئیڈیا پہ کام کریں, آپ کسی کو کاپی نہیں کریں. آپ کوئی بھی چیز ہے, اگر آپ فار ایگزامپل کوئی ایک انٹرٹینمنٹ والی ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ایک ویڈیو دیکھتے ہوئے آپ کو 10 چیزیں ایسی نظر آ جاتی ہیں جس کی ویڈیوز نہیں ہوتی مارکیٹ میں اویلیبل. تو آپ ان چیزوں پہ کام کریں جو کہ ٹرینڈنگ والی سائٹ پہ بے شک بھی نہ بھی جائیں, لیکن وہ یونیک ہو, وہ آپ کا اپنا ذاتی کنٹینٹ ہو. بس اس کے لیے صرف یہ چیز ضروری ہے کہ آپ اس کو یونیکنیس اس کے اندر رکھیں اپنے کنٹینٹ کے اندر. صحیح, بہت بہت شکریہ داؤد, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اور بہت ہی زبردست ٹپس آپ نے ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کی ہیں. تھینک یو سو مچ. یہ وہ چیزیں ہیں کہ آپ گھر بیٹھ کے بہت آسانی سے سوشل میڈیا کے ان ڈیفرنٹ پلیٹ فارمز کا استعمال کرتے ہوئے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ضرورت صرف اس چیز کی ہے کہ آپ کو کچھ ایکسکلوسیو ہونا ہے, منفرد لوگوں سے ہونا ہے, اور پراپر وہ کہتے ہیں نا ورکنگ کے ساتھ آپ کو چلنا ہے, کیونکہ تبھی آپ دوسروں سے منفرد ہو سکتے ہیں جب آپ نے پوری پلاننگ کی ہو, تبھی آپ کو لوگ دیکھیں گے, تبھی رسپونڈ بھی کریں گے, تبھی وہ جو کہتے ہیں نا کہ آپ اپنا نام بھی بنا سکیں گے. منفرد ہونا بہت زیادہ ضروری ہے, ایکٹیو رہنا بہت زیادہ ضروری ہے. ٹارگٹ آڈینس آپ کی کیا دیکھنا چاہ رہی ہے, اس کی ریکوائرمنٹ کیا ہے, یہ چیزیں دیکھنا بہت زیادہ ضروری ہیں. اور آسانی سے آپ یہ جب سب چیزیں مینج کر لیں گے, گھر بیٹھ کے آپ پیسے کما سکتے ہیں. وہ کس طرح سے, کون سے پلیٹ فارم ہیں, داؤد نے آپ کو بتا دیا ہے. بہت بہت شکریہ داؤد آپ کا. ناظرین, مجھے بریک لینی ہے, بریک کے بعد آپ کو جوائن کرتے ہیں. بریک سے پہلے میں نے بات کی, جب ہمارے ساتھ ہمارے پہلے گیسٹ موجود تھے, ہنسنے مسکرانے کی. ہنسنا مسکرانا, خوشیاں بانٹنا, یہ ہم سب کو یہ چیز کرنی چاہیے کیونکہ اتنی ساری ٹینشنز ہیں, اتنا سارا مشکل وقت ہے, تو اس کو کم بھی ہم لوگوں نے ہی کرنا ہے. وہ کس طرح سے کیا جا سکتا ہے, اس کا بہتر طریقہ یہ ہوتا ہے تحفے تحائف دینا. بہت اچھا طریقہ ہے, آپ کسی کو اسپیشل بھی فیل کرا سکتے ہیں, اپنائیت کا احساس بھی ہوتا ہے اور محبت بھی بڑھ جاتی ہے. اب جب کسی کو تحفہ دینا ہے, کسی کو اسپیشل فیل کرانا ہے, تو بہت زیادہ سوچنے کے لیے وقت درکار ہوتا ہے کہ کچھ اسپیشل ہونا چاہیے جو پہلے سے کسی نے نہ کیا ہو. اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ ڈیفرنٹ آئیڈیاز لے کے مارکیٹ میں آئے ہیں. اب وہ آئیڈیاز کیا ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر بھی کریں گے کہ اگر آپ اپنے کسی پیارے کو, لو ونس کو, مدر کو, فادر کو گفٹ دینا چاہ رہے ہیں, فرینڈس کو گفٹ دینا چاہ رہے ہیں, تو وہ کیا ہو سکتا ہے. میں آپ کو ملوانا چاہوں گی, بہت ہی زبردست کام کر رہے ہیں محمد عدیل پرنٹنگ پی کے نام سے. انسٹاگرام پہ بھی پیج چلا رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ فیس بک پہ بھی ان کا پیج ہے, اور بہت زبردست ان کی پروڈکٹس ہیں. تو ان سے جان لیتے ہیں یہ محبت کا جو ایک محبتیں بانٹنے کا یہ ذریعہ بن رہے ہیں, کیا کیا نئے نئے آئیڈیاز ان کے پاس ہیں, اور کس طرح سے یہ لوگوں کی جو ریکوائرمنٹس ہیں ان کو دیکھتے ہیں اور منفرد چیزیں ان کو بنا کر ان تک پہنچاتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا حال چل ہے آپ؟ الحمدللہ, آپ سنائیں ٹھیک ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک, تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ, اور بہت زبردست کام ہے آپ کا. اور وہ میں نے کہا نا جیسے کہ لوگوں کی محبت کا ایک طریقہ ہوتا ہے گفٹس دینا, اور اس کے پیچھے آپ کی محنت ہوتی ہے. ہر کسی کی کوشش منفرد کچھ گفٹ دینے کی ہوتی ہے. بتائیے گا جب لوگ آرڈر کرتے ہیں, بتاتے ہیں, تو کیا کیا چیزیں آپ ان کو ریکمینڈ کرتے ہیں, لوگوں کی کیا کیا خواہشات ہوتی ہیں؟ لوگ جب بھی ہمارے پاس آرڈر کرتے ہیں, ہر آدمی ایک ہی چیز کو ڈیفرنٹ طریقے سے کسٹمائز کرواتا ہے, اور ہم لوگوں کا پیج بھی اسی لیے ہی کامیاب ہے کہ ہم لوگ ایک چیز کو ڈیفرنٹ طریقے سے لوگوں کی ریکوائرمنٹ کے مطابق انہیں ڈیزائن کر کے دیتے ہیں. اور چیز یہ مارکیٹ میں تو لوگ بیٹھے ہیں مگ پرنٹ کر رہے ہیں, ہم لوگ ڈیزائن بنا کے پہلے کسٹمر کو دکھاتے ہیں کہ یہ اس طرح کا چیز آپ نے جو ریکوائرمنٹ ہم سے مانگی ہے ہم نے یہ پوری کی ہے, یہ آپ اس سے سیٹسفائیڈ ہیں. اگر وہ اوکے کرتے ہیں پھر ہم پرنٹنگ پروسیس کر کے تو اس کو سینڈ کرتے ہیں. تو اس طرح ہم نے مارکیٹ میں کافی نئی چیزیں لے کے آئے ہیں, آئیڈیاز ہیں, اور کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ہمارے ذہن میں نہیں ہوتی. کسٹمر کہتا ہے کہ میں ایسی چیز بنانا چاہتا ہوں, آپ بنا دیں گے ہمیں؟ تو ہم اس کو اپنے ڈیزائنر سے ڈیزائن کروا کے وہ چیز اس کو پہلے دکھاتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس ڈیزائن ہے اس کا, وہ اوکے کرتے ہیں تو پھر ہم اس کو مینوفیکچر کرتے ہیں.
صحیح. اچھا مجھے عدیل بتائیے گا, یہ بہت زبردست چیزیں آپ کے سامنے بھی پڑی ہیں جو کہ جس پہ کسٹمائز جب ہم بات کرتے ہیں اس میں نیمز بھی ہیں, ڈفرینٹ پکچرز بھی آپ اپنی کرا سکتے ہیں, تو مجھے بتائیے گا کون کون سی چیزیں آج کل ٹرینڈ میں زیادہ ہیں؟ آج کل ٹرینڈ میں زیادہ تر جو کسٹمائز چیزیں ہیں اس میں ووڈن زیادہ لوگ پسند کر رہے ہیں. ہم نے یہ کیا ہے کہ ہم نے ووڈن پروڈکٹس ہیں, جیسے یہ ایک پین کا باکس ہے, ہم نے اس کے اوپر نام بھی ایڈ کر دیا اور ان کی پکچر بھی انگریو کر دی ہے, زبردست, تاکہ وہ مارکیٹ سے تھوڑا سا ڈفرینٹ ہو جائے. اب یہ ووڈن پین بھی ہے, اس کے اندر یہاں پہ آپ اسے موبائل اسٹینڈ کے طور پہ بھی یوز کر سکتے ہیں کہ آپ کا موبائل یہاں پہ ہولڈ ہو جاتا ہے. تو اس طرح کی چیزیں مارکیٹ میں کافی زیادہ ہیں. یہ بیمبو پین ہے, ووڈن پین تھا, یہ اس کی نسبت بیمبو پین ہے, یونیک ہے, تھوڑا کلاسیکل لگتا ہے لکھنے کے لیے. اس پہ بھی نام ہم نے انگریو کر دیا لوگوں کا, تاکہ وہ اپنائیت لوگوں کو لگتی ہے اس کام کرتے ہوئے اور گفٹ کرتے ہوئے بھی. اور شاید کسی کو چیز پسند نہ آئے, اپنی تصویر اور اپنا نام دیکھ کے وہ زیادہ ہر کوئی اس کو سنبھال کے بھی رکھتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تو جی یہ میں اپنے ناظرین کو یہاں پہ ضرور دکھانا چاہوں گی, یہ میری پکچر کے ساتھ بھی عدیل میرے لیے ایک گفٹ لے کر آئے ہیں, وہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں. اب یہ کیا ہے, یہ ہمارے ناظرین کو بتائیے گا. یہ لیمپ ہے, اسے ہم سائڈ ٹیبل کے طور پہ بھی یوز کر سکتے ہیں. اس کی دونوں سائڈوں پہ پکچر پرنٹ ہوئی ہوئی ہے, اور اس کے اوپر جو پکچر پرنٹ ہے وہ ایلومینیم کے اوپر پرنٹنگ ہے, پیپر نہیں ہے, اسٹیکر نہیں ہے. یہ لانگ لاسٹنگ ہے, اور یہ ہم نے نیو لانچ کیا ہے, ابھی مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہے, اور یہ یونیک ہے, یہ لوگوں کو بہت پسند آئے گا. بالکل, اور یہ بہت زبردست چیز ہے, مجھے بھی یہ بہت پسند آیا ہے. عدیل مجھے یہ بتائیے گا, بہت سارے لوگ کسٹمائز چیزیں بنواتے ہیں مارکیٹ میں, ہم دیکھتے ہیں کی رنگز بھی ہیں, اس کے ساتھ ساتھ مگس پہ پکچرز لوگ اپنی بناتے ہیں, کوشنز پہ پکچرز بنوانا چاہتے ہیں. تو یہ جو لوگوں کی خواہشات ہیں, ان پہ کام کرنا کیسا لگتا ہے؟ یہ آئیڈیا آپ نے کیسے سوچ لیا کہ اس طرف جانا چاہیے؟ یہ آئیڈیا تو ہمیں قدرتی ذہن میں آیا ہے, کیونکہ ہماری فیلڈ نہیں ہے, اور بڑی مزے کی یہ بات ہے کہ ہمارے پاس اس کا ایکسپیرینس بھی نہیں ہے. ہم نے اسے گوگل سے اس کے ٹیوٹوریلز لیے, چھوٹی مشینز لی, اس سے پریکٹس کیا اس کا. پھر ہم نے چائنا سے مشینیں امپورٹ کی, اور امپورٹ کرنے کے بعد ہم نے مارکیٹ میں جو پہلے سے بگ جائنٹ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے کمپٹیشن کے اندر ہم نے پیج لانچ کیا ہے. صحیح. اور ہم لوگوں کو بہت زیادہ اس کے اندر ورائٹی دے رہے ہیں. صحیح. اور مزے کی بات جو ہماری یونیکنیس ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگ جو کوالٹی دیتے ہیں وہ لوگ جو ہم سے ایک دفعہ آرڈر کرتا ہے وہ 2 3 4 دفعہ. اب کوالٹی کتنی میٹر کرتی ہے یہ میں آپ سے جانوں گی, اس پہ ہم بات کرتے ہیں نا. جی تو ناظرین, عدیل احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں, گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے, لیکن ابھی مجھے بریک کی طرف جانا ہے. بریک سے واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. جن کو آپ اپنے پیاروں کو دے سکتے ہیں, وہ آئیڈیاز ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. عدیل ہمارے ساتھ موجود ہیں. عدیل, آپ نے کہا کوالٹی بہت میٹر کرتی ہے, تو یہ کس طرح انشور کیا جا سکتا ہے؟ پھر جو چیزیں آپ آرڈر کرتے ہیں اس پہ آپ کو کوالٹی کا کچھ پتہ بھی نہیں ہوتا, دیکھنے میں تو اچھی چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں, تو کتنی ضروری ہے اچھی کوالٹی ہونا, آپ کیسے انشور کرتے ہیں؟ دیکھیں, اگر تو آپ نے لائف ٹائم کام کرنا ہے تو پہلے تو ایز اے سیلر مجھے اچھا کام کرنا پڑے گا, تاکہ میرے پاس کسٹمر بار بار آئیں. اعتماد بہت ضروری ہے. اعتماد بہت ضروری ہے. دوسرا, جو اگر ہم بائر والی سائٹ سے سوچتے ہیں تو بائر کے لیے جو فیس بک پہ ریکمنڈیشنز اویلیبل ہیں, جو لوگوں نے چیزیں پرچیز کی ہیں, انہوں نے اپنے ویوز دیے ہیں, وہ دیکھنا ضروری ہے. اور پیج کی ایکٹیویٹی دیکھنا بہت ضروری ہے, کیونکہ آن لائن کرنا ہے, اس میں فراڈ تو ہر جگہ ہوتا ہے. بالکل ایسے, تو دکھاتے کچھ ہیں, لوگ بیچتے کچھ ہیں. تو ہم لوگوں کا جو بزنس ہے اس کے اندر الحمدللہ 2 سال میں ہمیں ایک بھی چیز ریٹرن نہیں آئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگ ہر چیز تو کسٹمائز کرتے ہیں, تو وہ اس بندے سے ریلیٹڈ ہوتی ہے, اس میں اس کی پکچرز ہوتی ہیں, نیم ہوتا ہے, تو اس کے اندر وہ ریٹرن کیا کرے گا؟ مطلب کپڑا تو ہے نہیں جو آپ نے سیل کر دیا, اسے کوالٹی پسند نہیں آئی. اور کوالٹی کو مینٹین کرنے کے لیے ہم لوگ خود امپورٹ کر رہے ہیں, چائنا سے چیزیں منگوا رہے ہیں, اور ہم نے ایک پوری ٹیم بنائی ہوئی ہے جو چیزوں کو دیکھتی ہے. ہماری ریٹرن پالیسی نہیں ہے, ڈیمیج پالیسی نہیں ہے, لیکن اگر کسی کسٹمر کو کوئی چیز ڈیمیج ملے تو ہم اسے نئی بنا کے فری دیتے ہیں. زبردست, یہ تو بہت اچھی چیز ہے. اچھا عدیل, مجھے بتائیے گا, آپ کے پاس یہ جو فریم پڑا ہے جس پہ پکچر بھی ہے, اگر کوئی یہ بنوانا چاہ رہا ہے اپنی پکچر, اس کے اوپر آپ بنوا سکتے ہیں, اور اس کی کوالٹیز کیا ہیں یہ ہمارے ناظرین کو دکھائیے. یہ جو لیمپ ہے, صحیح, یہ ایکچولی لیمپ ہے. یہ لیمپ ہے, یہ سائٹیبل کے لیے ہے. اس میں 14 کلر کی LED ہے, سینسر ہے, آپ ٹچ کریں گے اس میں لائٹ چلنا شروع ہو جائے گی. زبردست. کچھ بھی میسج
कुछ भी डिज़ाइन, कोई भी पिक्चर हम इसके ऊपर लगा सकते हैं और एक लैम्प के ऊपर हम 3-4 किस्म की चीज़ें दे सकते हैं। ये आराम से उतर जाता है, आप नया लगा लें। अगर आप एक पिक्चर से तंग आ जाए, आपको नई पसंद है, हम इसके अंदर क्लॉक भी लगा सकते हैं, आप साइड टेबल में रख सकते हैं, रिमोट कंट्रोल के साथ इसे कंट्रोल कर सकते हैं। आपको साइड टेबल पे जाके इसे ऑफ करने की ज़रूरत भी नहीं है, आपको उठने की भी ज़रूरत नहीं। इसके अलावा भी बहुत ज़बरदस्त चीज़ें हैं, आप इनका पेज विजिट कर सकते हैं। अदील को मैसेज क्या देना चाहेंगे आप? देखने वालों को ये मैसेज दूंगा कि मार्केट के हालात नहीं बेहतर, आप सब लोगों को काम करना चाहिए। ऑनलाइन जिस चीज़ में आप स्पेशलिटी रखते हैं उस चीज़ को आप पकड़ें और ऑनलाइन काम शुरू करें। लोगों को क्वालिटी दें, आपका काम लाजमी चलेगा। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और बहुत ज़बरदस्त चीज़ आपने कही है कि अगर आप क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे तो फिर आपका काम अच्छा चलता रहेगा। थैंक यू सो मच अदील, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। नाज़रीन, इसी के साथ ही प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा है। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।